खुद अजीज पाकिस्तान के खूबसूरत शहरों कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, भालपुर, पेशावर, सियालकोट, दुनिया भर कोने कोने में जहां पहुंचे मेरी आवाज सबको मैं कहता हूँ सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग एंड अस्सलाम वालेकुम। आज है मंगल 16 मुहर्रम उल हराम 1446 हिजरी, जुलाई की 23 तारीख सन 2024 और आपने इस खूबसूरत सी सुबह का आगाज किया मेरे साथ। नाम है मेरा अदीब। सनराइज शो में मेरा और आपका साथ हमेशा की तरह सुबह के 9 बजे तक बहुत सारी इन्फॉर्मेशन, बहुत सारी बातें, आपकी पसंद का म्यूजिक, आप लोग के मैसेजेस लेकर अदील एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है मेरा एफएम के इस्लामाबाद स्टूडियो से। इस्लामाबाद स्टूडियोज यानी यार सीरियसली स्पीकिंग एक कल का सुबह थी, मैंने आपको बताया था यार बहुत गर्म सुबह है और क्लाउडी है लेकिन फिर भी सब कुछ, और एक आज की सुबह है। इट्स सच ए ब्यूटीफुल मॉर्निंग हियर इन इस्लामाबाद। और इस्लामाबाद अपनी खूबसूरती की महराज पे पहुंच जाता है जब यहाँ पे बारिश हो रही होती है। और अल्लाह सुबह बारिश की तो क्या बात है। तो इस वक्त इस्लामाबाद में बड़ी अच्छी बारिश हुई। मैं जहाँ पे इस वक्त क़याम पजीर हूँ वहाँ से अच्छी लंबी ड्राइव है टू द स्टूडियो, और तकरीबन पूरे रास्ते ही जो है वो तेज़ बारिश हो रही थी। और अभी थोड़ी सी उसकी जो रफ्तार है उसमें कमी हुई है, बट अंधेरा काफ़ी ज़्यादा है। सुबह बड़ी खूबसूरत है और चैलेंजिंग ग्रेट। सुबह की कसीदा गोई जो है वो मैं करता रहूँगा। प्रोग्राम में अगर आपको पार्टिसिपेट करना है तो फिर आप मुझे ट्वीट कर सकते हैं विद द हैशटैग सनराइज विद अदील। इसके अलावा आप फेसबुक पे पोस्ट कर सकते हैं हमारी कम्युनिटी पे, जिसको हम कहते हैं द सनराइजर्स कम्युनिटी। उसमें आज का जो मैसेज है वो मैंने पोस्ट कर दिया है। आई एम येट टू लॉग इन टू माई ट्विटर अकाउंट, जो कि मैं अभी ज़रा थोड़ी देर में कर लेता हूँ, और फिर जो है वो हम आप लोग के पैगाम भी प्रोग्राम में शामिल करते हैं। चलें जी, बाकी क्या सीन है बाकी। अच्छा, माशाल्लाह अंदाज़ा ये हो रहा है कि बारिश अभी लाहौर में भी हो रही है, बिकॉज अभी हमारे पास मैसेज आया है फेसबुक पे, काला शाह काकू में बारिश हो रही है। काला शाह काकू लाहौर का एक जो है वो आउटस्कर्ट्स में एक इलाका है, एक टाउन है, थोड़ा दूर, लेकिन फिर भी आप कह सकते हैं। अब तो खैर लाहौर इतना फैल गया है, मैं बल्कि चेक करूँ, मुझे लग रहा है कि तभी तो वाकई एक बड़ा ये क्लाउड का सिस्टम है जो कि यहाँ इस्लामाबाद इधर कहीं आसपास से शुरू हो के पूरे मकबूजा कश्मीर, सियालकोट में भी आई एम अज्यूमिंग इस वक्त बारिश हो रही होगी। लाहौर भी अच्छा मौसम एंजॉय कर रहा है। सो ये सिस्टम थोड़ी देर में, बस थोड़ी सी देर में जाता हुआ नजर आता है, लेकिन फिर भी चलें जी। आई एम प्रीटी श्योर दैट वुड बी अ मैसिव रिलीफ फॉर द पीपल, बिकॉज कल यहाँ लाहौर में भी काफ़ी शदीद गर्मी थी। लाहौर नहीं है, मैं इस्लामाबाद में हूँ, सॉरी लाहौर में नहीं, इस्लामाबाद में। कल इस्लामाबाद में भी काफ़ी गर्मी थी यार पूरा दिन, और इवन रात में भी जो है ना वो काफ़ी हब्स की सी कैफियत थी, लेकिन इंशाल्लाह आज उम्मीद करते हैं कि ये मौसम बेहतर होगा। अच्छा जी, इस्लाम उल हक कहते हैं कि ब्यूटीफुल वेदर इन कराची एज वेल। चलो, मेरे ख्याल से अब एक लगता है कि हम सब एक पेज पे जमा हो चुके हैं। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, सियालकोट, आई थिंक पेशावर का मुझे नहीं पता, आप लोग बता देंगे पेशावर का क्या सीन है। भावलपुर में तो गर्मी होती है, लेकिन कम से कम ये 3 बड़े शहर जो हैं, ये 4 शहर जो हैं, ये एक पेज पे जमा हो चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह हैज़ बीन वेरी काइंड। इट्स बीन अ वेरी वेरी स्कॉचिंग समर दिस ईयर। काफ़ी हम दफ़ा बात कर चुके हैं ये, और बट बहरहाल चले जी, आज तो बहुत इंतज़ार करवाया आपने। और उषा एजाज, योर वॉइस बूस्ट अस। नहीं, पता है आज देर आने की वजह यही हुई कि रास्ते में जो है ना बारिश शुरू हो गई थी, और फिर ज़ाहिर है फिर बारिश जब आप हो रही हो तो फिर ज़रा आप गाड़ी एहतियात से चला रहे होते हैं। और वाकई इवन दो मैंने अपने वाइपर, एक मौके पे इतनी तेज़ बारिश हो गई थी कि मैंने अपने वाइपर फुल स्पीड में चलाए हुए थे, लेकिन फिर भी सामने की जो है वो इतनी नज़र जो है वो नहीं आ रही थी। तो ये है सूरत हाल। अच्छा जी, आपका प्रोग्राम बहुत शौक से सुनता हूँ। इमरान मोहम्मद साहब का कहना है, थैंक यू सो मच। एंड चलें जी, कुछ नजर डालते हैं इस वक्त ट्विटर पे, और हसान शेख कहते हैं 20% ऑफ द पॉपुलेशन हैज चीक डिम्पल्स। वाह, क्या बात है। वैसे वैसे ये बात मुझे समझ में नहीं आती कि ये डिम्पल जो है ये इसको खूबसूरती की निशानी जो है वो समझा जाता है और जाना जाता है। क्यों, वाई, व्हाट इज सो ब्यूटीफुल अबाउट इट? जो 20% लोगों में डिम्पल्स पड़ते हैं। चले जी, ओके, जल्दी से बाकी मैसेजेस पे नजर डालते हैं आप लोगों के। आज का पहला मैसेज हमें बहरहाल हमारे दोस्त फ़हीम ब्रो ने भेजा है। कहते हैं अस्सलाम वालेकुम, और आपने सूरह आले इमरान की आयत नंबर 159 भेजी है। बेशक अल्लाह तवक्कल करने वालों से मोहब्बत फरमाता है। आपने कल कुरानी आयत नहीं भेजी थी मुझे लग रहा है फ़हीम, बट चले आज आपने भेज दिया, थैंक यू सो मच। इसके अलावा और रहमान साहब ने खूबसूरत कोट हमारे साथ शेयर किया है, डोंट सिट एट टेबल वेयर दे टॉक अबाउट अदर्स, बिकॉज व्हेन यू गेट अप यू आर द टॉपिक। वो
जबरदस्त जबरदस्त, क्या बात है. दैट्स वेरी नाइस. यानी फिर से सुन लें. ऐसी मेज पे मत बैठो, यानी ऐसे लोगों में मत बैठो जो दूसरे लोगों के हवाले से बात करते हैं, बिकॉज तुम्हारे उठने के बाद तुम मौजू बन जाओगे. थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग दिस. जवेद साहब का मैसेज आया, फ्यूरी माउंट्स एज लॉ मेकर कॉल ऑन सीक्रेट सर्विस डायरेक्टर टू रिजाइन. बिल्कुल जी, इस पे हम प्रोग्राम में आगे चल के बात करेंगे. अमेरिका में जो अच्छी बात उनकी डेमोक्रेसी में होती है, मैंने आपको पहले ही बताया था कि जहां पे भी कोई मसला होता है, मुद्दा होता है, इशू आता है, फौरन ये गेम हो जाती है कि उस डिपार्टमेंट के सरबरा को बुलाया जाता है कॉन्ग्रेशनल हेयरिंग के लिए. और ये बड़ी सख्त किस्म की जो है ना, ये कॉन्ग्रेशनल हेयरिंग जो है ये होती हैं. और इसमें कल एक बड़ी इंपॉर्टेंट कॉन्ग्रेशनल हेयरिंग हुई. अमेरिका की जो सीक्रेट सर्विस की डायरेक्टर है उनको बुलाया गया. जी, खातून है उनके यहाँ की सीक्रेट सर्विस की डायरेक्टर, और उनकी कल बड़ी ज़बरदस्त ग्रिलिंग हुई. और मैं अक्सर ये बात बोलता हूँ कि अमेरिका में बहुत कम इश्यूज़ ऐसे हैं कि जिसमें दोनों पार्टियां जो है वो एक पेज पर होते हैं. और ऐसा लगता है कि डोनाल्ड ट्रंप की ज़िंदगी पे जो ये हमला हुआ था, आप जानते हैं, बड़ी खुशकिस्मती उनकी रही कि वो उसको सर्वाइव कर गए थे. ये ऐसा मामला है विच इज़ अ बाई पार्टिजान, दिस हैज़ बिकम अ बाई पार्टिजान इशू. यानी इवन क्या कहते हैं कि ये जो बाकी पार्टी के, जो दूसरी पार्टी के भी लोग हैं, रिपब्लिकन्स तो गुस्से में हैं ही हैं, लेकिन इवन जो डेमोक्रेटिक पार्टी है, देखो मैं अक्सर ये बात बता चुका हूँ कि डोनाल्ड ट्रंप को अगर कुछ हो जाता, लेट्स से इफ ही वुड हैव डाइड, आई मीन उसका जो इम्पैक्ट होना था ना अमेरिका के ऊपर, वो बड़ा ख़तरनाक होता. और ज़ाहिर इसी वजह से जो डेमोक्रेटिक पार्टी वाले हैं वो भी कल बड़े गुस्से में, और इस वक्त जो है ना बड़ा ज़बरदस्त प्रेशर हो रहा है इन खातून के ऊपर कि शी शुड रिज़ाइन, शी शुड स्टेप डाउन. और उन्होंने जो है इस बात को एक्नॉलेज किया है कि डोनाल्ड ट्रंप पे जो हमला हुआ था, ये अमेरिका की जो सिक्योरिटी की, सीक्रेट सर्विस की जो तारीख है उसमें दहाइयों में होने वाली सबसे बड़ी गलती है. उन्होंने 1981 में जो प्रेसिडेंट रेगन पे हमला हुआ था, जिसका हमने जिक्र किया था, आई थिंक डोनाल्ड ट्रंप पे जब हमला हुआ था तो ये बताया गया था कि किसी अमरीकी सदर या साबिक सदर पे 1981 के बाद होने वाला ये पहला उनकी जान पे ये हमला था, जिसमें कोशिश ये की गई थी कि इनको कत्ल किया जाए. तो ये उसके बाद, यानी यू कैन इमेजिन 43 ईयर्स में ये सबसे बड़ा वाकया हुआ है. इन खातून की दौर में ही ये वाकया हुआ है. तो काफ़ी ज़्यादा प्रेशर इन पे ये बढ़ रहा है अमेरिका की जो सीक्रेट सर्विस की जो हेड है खातून, कि शी शुड स्टेप डाउन. उनको जो है वो अपने ओहदे से दस्तबरदारी इख्तियार कर लेनी चाहिए. लेकिन खातून एडमेंट है, वो कहती हैं नहीं जी मैं स्टेप डाउन नहीं करूँगी, बिकॉज शी थिंक्स दैट शी इज़ द बेस्ट पर्सन. वो ये काम करने के लिए सबसे बेहतरीन रिसोर्स हैं. ये होती है ढिटाई. चलें जी आगे बढ़ते हैं, और क्या सीन है. हसन शेख साहब कहते हैं, ऑन दिस डे अ वाइल्ड फायर इन ईस्ट एटिका ग्रीस कॉज डेथ ऑफ 102 पीपल. 2018 में it was the deadliest wildfire in the history of Greece and the second deadliest in the world in 21st century after the 209 bushfires in Australia that killed 180 people. Thank you so much for sharing this news. इसके अलावा हाँ, अरे ये जवेद साहब एक और बड़ी अच्छी खबर लेकर आए हैं. कंवर यात्रा 2024, इंडियन कोर्ट ब्लॉक्स ऑर्डर फॉर ईटरीज टू डिस्प्ले ओनर्स नेम. यानी इंडिया में, यूपी में एक यात्रा हो रही है, और उसमें एक शहर है, आई थिंक अगर मैं गलती पर ना हूँ तो आई थिंक मुजफ्फरनगर नामी जो शहर है, वहाँ पर ये मामला हुआ है. और उसमें जो लोकल अथॉरिटीज़ हैं, जो ये लोकल जो गवर्नमेंट है, उन्होंने ये एक ऑर्डर उनकी तरफ से आया है कि कोई भी दुकान वाला जो होगा, खाने पीने की दुकान वाला, वो अपने दुकान के बाहर जो है वो अपना नाम डिस्प्ले करेगा. तो इस पर काफ़ी ज़्यादा जो है ना वो शोर मचा है, स्पेशली मुसलमानों की जानिब से, कि उनका नाम जो ये लिखवाया जा रहा है, इसका मतलब ये है कि आप दुकान बाहर से देख के पहचान सकेंगे कोई हिंदू उसको ओन करता है, कोई मुसलमान ओन करता है. ज़ाहिर है ये करने की जो वजह है वो यही है कि डिस्टिंक्ट करवाया जा सके. ज़ाहिर है उसमें हुकूमत ने जो अपनी जस्टिफिकेशन दी है, बीजेपी की हुकूमत इन दोनों स्टेट्स में है जहाँ पर ये यात्रा होती है, जिसमें यूपी और उत्तराखंड की जो है वो स्टेट शामिल हैं. और उसमें कहा है कि जी नाम उनके लिखे जाएं, बिकॉज मुसलमानों का जो हलाल वाला एलिमेंट होता है, और इसके अलावा वो जो मांस मच्छी वगैरह ये लोग खाते नहीं हैं, जो शाकाहारी हिंदू होते हैं. इवन दो हिंदुओं की बहुत बड़ी तादाद, आई थिंक देयर आर मोर हिंदूज हु ईट मीट
rather than those who do not. So अब ये सिचुएशन है कि इन्होंने जो है ये इनके यहाँ सिविल सोसाइटी की जानिब से एक पिटिशन फाइल की गई थी इंडियन सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें कहा गया था कि ये एक लोगों के दरमियान तफरीक करने वाली जो है वो एक ऑर्डर उसका आया है. इंडिया के काफ़ी सारे जो ओपन माइंडेड लोग हैं, लेफ्ट विंग लोग हैं, मुसलमानों की जानिब से भी इस मामले के ऊपर, इवन जो एथियस्ट फॉर्मली मुसलमान थे, मसलन जावेद अख्तर हो गए, उन्होंने भी जो है वो इसके खिलाफ आवाज़ उठाई. उनको बड़ा बदतमीज़ी में देख रहा था उनके साथ जो है उनके ट्वीट के ऊपर किया गया कि जिस तरह नाज़ीज़ जर्मनी जो है, आपको पता है कि नाज़ीज़ जो है वो यहूदियों की कारोबार के सामने, कारोबार के फेस पर, उसके फेशिया पर, उनके घरों के बाहर जो है वो एक निशान लगा दिया करते थे बताने के लिए कि यहाँ पे यहूदी रहते हैं. और ज़ाहिर है फिर बाद में आपको पता है उसी को यूज़ करके एथनिक क्लेंजिंग वहाँ पे जो है वो हुई थी यहूदियों की. तो उससे तशबीह दी गई इंडिया में मुसलमानों के साथ जो इस वक्त किया जा रहा है. सो इवन एक उनके एक्टर हैं बड़े मशहूर, सोनू सूद, शायद आप जानते हो, मशहूर तो हाँ बट है, वो इस तरह के सोशल कॉजेज़ में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है. उनके भी मैं ट्वीट्स देख रहा था, उन्होंने भी जो है ना वो बीजेपी गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा निशाना बनाया है तनकीद का कि इस तरह की हरकतें, लोगों के घरों के बाहर नाम लिखना कि ओनर का नाम जो है पता चल जाए कि वो मुसलमान है या वो हिंदू है. सो इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो बेसिकली इस मामले को इस वक्त स्ट्राइक डाउन कर दिया है. उन्होंने कह दिया कि जी ये आप जो है वो अब नहीं कर सकते, और यही हुआ है इनके सुप्रीम कोर्ट. चलें जी, ठीक हो गया, अच्छी बात है. ये यार जब कोर्ट्स फंक्शनिंग करती हुई नज़र आ रही होती है ना, बड़ा अच्छा लगता है मुझे. बट चलें जी, थैंक यू सो मच. हमारे पास मैसेज आया है सदफ सुल्ताना का, कहती हैं जी अब आप खुश कि बारिश हो गई इस्लामाबाद में आपके ऑनर में, मेरे ऑनर में. क्या बात है जी, ज़बरदस्त, थैंक यू सो मच. मैं तो इस्लामाबाद में, आपको पता है कि परसों जब मैं दाखिल हुआ था उसी वक्त वहाँ बारिश शुरू हो गई थी. इरफान बाबर साहब कहते हैं टुडेज लेसन, नो मैटर योर एज यू विल ऑलवेज विश यू स्टार्टेड यंगर बट टुडे इज द यंगेस्ट यू विल एवर बी. वाह क्या बात की है. देखिए जी, नो मैटर योर एज यू विल ऑलवेज विश यू स्टार्टेड यंगर बट टुडे इज द यंगेस्ट यू विल एवर बी. जैसे कि वो अक्सर बात बोली जाती है ना, टुडे इज द फर्स्ट डे ऑफ द रेस्ट ऑफ योर लाइफ. सो अपनी ज़िंदगी को एक नया पर्सपेक्टिव दीजिए आज के दिन से, बिकॉज आज पहला दिन है. तो यही कुछ मिलती जुलती बात ऐसी है कि हम कितनी सारी चीज़ों के बारे में ये सोचते हैं, काश मैं ये इतने साल पहले कर लेता, काश मैं ये उतने साल पहले कर लेता. However, it is the time. आज काफ़ी, I think 5 years down the road you would be thinking about this time. आप इस वक्त का सोच रहे होंगे, काश मैं ये इस वक्त कर लेता. This is the time, my friend. Don't think. Start. Commence. चलें जी, स्टार्ट करें, बहुत अच्छी बात है. इसके अलावा सदफ ये भी पूछती हैं कि क्या कोई मीटअप वगैरह का प्लान है. आज ये मीटअप वगैरह का प्लान बिल्कुल हम रखेंगे इंशाल्लाह. अभी मैं ज़रा कुछ दिनों के लिए इस्लामाबाद से दूर चला जाऊंगा कुछ पहाड़ों पे, और फिर इंशाल्लाह जब वापस आते हैं सो आई विल बी हियर फॉर अ कपल ऑफ मोर डेज, और उस दौरान हम इंशाल्लाह कोई मीटअप वगैरह का प्लान रखते हैं. तो आप हमारे ग्रुप को जो है वो फॉलो करते रहिए इंशाल्लाह. कहते हैं कि बिल्कुल ये काम करते हैं. ठीक हो गया जी, आगे बढ़ते हैं. हाँ ये वाला है. चलें जी, एक और क्या है, अभी आगे बढ़ते हैं. और आप लोग के मैसेजेस हमारे पास मौजूद हैं, बिल्कुल हैं जी. अताउर रहमान साहब कहते हैं कमला हैरिस हैज द सपोर्ट ऑफ इनफ डेमोक्रेटिक डेलीगेट्स टू विन party's nomination for president according to CNN's delegate estimate. बिल्कुल जी, कमला हैरिस की इस वक्त जो अर्जेंट जो उनकी जिम्मेदारी है वो ये कि वो डेलीगेट्स जिन्होंने प्राइमरी में उनके बॉस जो बाइडेन को वोट दिया था, अब वो कमला हैरिस को वोट करें. और कहते ये हैं कि शी वुड बी एबल टू गेट दोज वोट्स. अब जीतना इलेक्शन वो एक अलग बात है, बट चलें जी. एंड देन इसके अलावा क्या सीन है जी. शहजाद नियाज साहब रोज़ाना सबको कुछ हमारे दोस्तों को सलाम भेजते हैं. सर वालेकुम अस्सलाम. वेब एमडी का ट्वीट शेयर किया अता साहब ने, कहते हैं परफॉर्मिंग हाई इंटेंसिटी इंटरवल एक्सरसाइज फॉर जस्ट 6 months कैन इम्प्रूव ए पर्सन's ब्रेन फंक्शन फॉर अप टू 5 years according to a new study. Wow, that is so cool. यानी आप ये कि हाई इंटेंसिटी इंटरवल एक्सरसाइजेज, हाई इंटेंसिटी से मुराद ये है कि एक जो वॉक करने की बात नहीं हो रही है, लेकिन हाई इंटेंसिटी यानी जॉग कर रहे हैं आप, या आप कुछ वेट ट्रेनिंग वगैरह कर रहे हैं, जैसे नाम से लग रहा है ना इंटेंसिटी आप बढ़ा रहे हैं. कह रहे हैं जी 6 महीने के लिए जो है ना वो आप ये एक्सरसाइज कीजिए, उससे आपकी जो एक ओल्डर पर्सन's ब्रेन फंक्शनिंग कैन गो अप
to 5 years, یعنی اس کی جو 5 سال کے لیے جو ہے اس کی پرفارمنس امپروو ہو جاتی ہے. چلیں دیٹ از گریٹ یار. ویسے واقعی سیریسلی اسپیکنگ آئی مین میں نے آج تک مجھے زندگی میں کوئی بندہ ایسا نہیں ملا جو مجھے کہتا ہو کہ نہیں یار میں ورزش کرنا نہیں چاہتا. اٹ از ایکچولی اسٹارٹنگ آف از دا موسٹ ڈیفیکلٹ پارٹ. کل بھی میں کچھ دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا, ان کا بھی بڑا چیلنج مجھے نظر آ رہا تھا کہ اسٹارٹنگ از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. چیلنج تھا وہ. تو بہرحال میں جو اپنے مشورے دے سکتا تھا میں نے دیے, لیکن خیر چیلنج گڈ لک ٹو دیم آل. ابھی آپ کو جو ہے ایسا کرتے ہیں کہ ہم ایک بریک کی جانب, نہیں بریک نہیں ہے, ایک گانا جو ہے وہ آپ کو ہم سناتے ہیں اور پھر ملتے ہیں آپ سے اس کے بعد. دس از استاد نصرت فتح علی خان. دس سوچتا ہوں کہ وہ کتنے معصوم تھے. Enjoy this song. This beautiful morning here in Karachi. I had been told it's a beautiful morning in Lahore and in Karachi and Islamabad. I'm sorry. میں ابھی تک اپنے آپ کو میں ایون دو اسلام آباد میں موجود ہوں, لیکن میں ابھی تک اپنے آپ کو لاہور میں بتا چکا ہوں. میں اپنے بات کو کراچی میں بھی میں نے بتایا, لیکن نہیں I'm in اسلام آباد. ٹرسٹ می. رسپانسبلٹی ہے ہمارے جو اسلام آباد کا آفس ہے نا, جب ہماری ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہوتی ہے ہم پہ نظر رکھے ہوئے ہوتے ہیں نا یہ لوگ. تو پھر یوٹیوب پہ نہیں مذاق کر رہا ہوں, یوٹیوب پہ لگانا ہوتا ہے شو. تو کراچی میں تو ہمارا چلتا رہتا ہے ریکارڈنگ نا, ایڈٹ ہو جاتا ہے. اسلام آباد میں آپ کو نا ہر اپنے لنک کے بعد جو ہے نا وہ کیمرہ بند کرنا پڑتا ہے, پھر لنک پہ جانے سے پہلے کیمرہ کھولنا پڑتا ہے. آپ کو پتہ ہے میں ایک عظیم النسل کہنا چاہیے لیجنڈری قسم کا میں جو ہے نا وہ پروکیسٹرینیٹر آدمی ہوں, اور یہ کام اتنی ذمہ داری والا تو کر ہی نہیں پاتا میں لائف میں. تو بیچارے ہمارے جو انجینئر بابوز ہیں یہاں کے, وہ آ کے بار بار اس کو چیک کر رہے ہوتے ہیں. تو ابھی میں بند کرنا بھول گیا تھا, تو یہ پورے گانے کے دوران ریکارڈنگ ہو گئی ہوگی. بہت معذرت. آئی ایم سوری مائی فرینڈس, آئی جسٹ ناٹ یوزڈ ٹو ود دس کائنڈ آف ورڈ. یو انڈرسٹینڈ لائک ان کراچی وی ڈو ناٹ نیڈ ٹو ڈو دس لائک, بٹ ہیئر I will take me some time. If ever I move to Islamabad for good, I think I will learn this. اچھا بہرحال یار, ویسے اس وقت میں دیکھ رہا ہوں اسلام آباد میں بارش تو رک گئی ہے, لیکن میں نے ابھی کھڑکی سے باہر جھانکا. میں کھڑا ہوا تھا کھڑکی میں, خان صاحب کے خوبصورت گانے بیک گراؤنڈ میں بج رہا تھا, اور میں دیکھ رہا تھا. تو اس وقت زبردست ہوا چلتی ہوئی جو ہے نا وہ محسوس ہو رہی ہے, اور ہوا جو ہے وہ آ رہی ہے پہاڑوں کی طرف سے. کافی ٹھنڈی ہوا ہے پریٹی شور. بلکہ آج صبح بھی جو ہے وہ جہاں پہ میں صبح بیٹھا ہوا چائے پی رہا تھا, وہاں پہ بالکنی سے ٹھنڈی ہوا آ رہی تھی اور بڑا اچھا جو ہے نا وہ محسوس ہو رہا تھا. تو یار آئی تھنک اٹ واز ویل ڈیزروڈ بیکاز ایز آئی ٹولڈ یو یسٹرڈے تھنگس ور بیڈ مین ایز فار ایز ویدر از کنسرن. محمد وارسی صاحب کہتے ہیں گڈ مارننگ عدیل. گڈ مارننگ وارسی صاحب, آپ کا میسج آیا ہوا ہے, آپ کو جواب دینا ہے. بٹ انشاءاللہ جی بالکل ہم پلان کرتے ہیں اس ویکینڈ کا, ہم کوئی میٹ اپ پلان کرتے ہیں. موسٹ پرابلی کچھ سنڈے کو کچھ پلان کرتے ہیں. میں انشاءاللہ ان دا گروپ, آئی ایم شیور مینی آف یو آر ان آر واٹس ایپ گروپ جو ٹوئن سٹیز کا ہے, اس میں اعلان کر دیں گے اس کا کہ کہاں پہ میٹ اپ ہم رکھتے ہیں. کہ ہر ایک سے پتہ انڈیویجولی ملنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے, لیکن پھر میٹ اپ پہ انشاءاللہ اچھا رہتا ہے کہ کافی سارے لوگ جو ہے نا وہ آ جاتے ہیں. Alright, فہیم علی کہتے ہیں کراچی is still humid and hot despite of clouds. I'm missing اسلام آباد. آ جاؤ برو اسلام آباد. رومانہ جلیل کہتی ہیں السلام علیکم, listening to your program. Thank you so much. You are continuing. Thank you so much. You are continuing. Missing your YouTube shows. I'm also missing my YouTube shows, no doubt. But you are most welcome جی. بالکل. اسٹوڈیو فیسلٹی ہے تو شو کرنا چاہیے, پھر غلط بات ہے اگر اسٹوڈیو فیسلٹی بھی ہو اور شو نہ کریں. ہمیں پشاور میں ہوتا ہے, بھاولپور میں ہوتا ہے, سیالکوٹ میں ہوتا ہے, وہ ایک الگ بات ہے. لیکن لاہور, اسلام آباد, if I am there, I hardly miss the shows. Okay جی. All sunrisers, good morning to all sunrisers. Rainy morning to Lahore. All right. شہزاد احمد کہتے ہیں صبح بخیر, ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے پر رات کو تیز فل بارش ہو گیا ہے سیالکوٹ میں. That is very good. یعنی صبح سیالکوٹ اس معطر صبح کا آغاز ہوا ہوگا. اس وقت واقعی جھاڑیاں ہلتی ہوئی جو ہے نا نظر آ رہی ہیں مجھے یہاں سے, تھوڑا سا باہر کا منظر نظر آ رہا ہے. اٹ وڈ بی سو پلیزنٹ آؤٹ سائڈ یار. کوئی باہر سے بھی شو کرنے کا کوئی ارینجمنٹ ہونا چاہیے ایسے موسم میں. سلام بھائی جان, میں وسیم آپ کا پروگرام. اچھا وسیم صاحب تھینک یو سو مچ. اچھا نام عمران ہے اکاؤنٹ کا, لیکن وہ جو ہے وسیم کا میسج آ رہا ہے, بٹ چلو کوئی بات نہیں. اس کے علاوہ اور کوئی میسج ہمارے پاس. اختر انجم السلام علیکم, انجوائے یور ٹرپ. آج کوئی بارش پہ گانا بنتا ہے بھائی؟ بارش کے گانے بتائیں آپ مجھے, بارش کے گانے مجھے سجیسٹ کیجئے ایکسیپٹ فار سلیم جاوید. بارش کی چند بوندیں میرے دل کو ڈبوئے جائیں, اس گانے کے علاوہ کوئی اور گانا بتائیے مجھے یار. بس نہیں چلانا وہ گانا, بس نہیں چلانا. وجہ کوئی نہ پوچھے مجھ سے, بس نہیں دل چاہ رہا وہ گانا چلانے کا. باقی کوئی اور گانا بتائیے مجھے. اچھا جی, اس کے علاوہ ذیشان, ڈاکٹر اعجاز ذیشان خان چاچا کہتے ہیں السلام علیکم, پلیزنٹلی سرپرائز ٹو لسن ٹو یو ان یور ویکیشن, ڈیڈیکیشن ایٹ اٹس بیسٹ, ماشاء اللہ.
raining cats and dog here in Lahore. सर मैंने कल भी प्रोग्राम किया था. जुनेद भाई song will make things more pleasant in this weather. बताइए कौन सा गाना सुनना है. रॉटरडैम में हमारा प्रोग्राम सुन रहे हैं इश्तियाक खान. अच्छा कल आप एम्स्टरडैम में थे, आज आप रॉटरडैम में हैं. क्या बात है सर. परसों आप वैन डैम में होंगे. ओके, अरशद महमूद कहते हैं डेमोक्रेट इंटेंशनली डिड नॉट ब्रिंग न्यू स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट नॉर एनीवन वुड हैव बीन इंटरेस्टेड. Trump is so strong right now. Everyone is clear what's been written on the wall. They have saved their next election profile for next tenure. Unlike Pakistan, where you sit as Prime Minister and Chief Minister, even if you have lost your seat. तो पाकिस्तान तो बदतरीन डेमोक्रेसी की जो मिसाल दी जा सकती है दुनिया में. बल्कि मैं अभी परसों की बात है, यहाँ इस्लामाबाद से मैं ऑस्ट्रेलियन ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन के लिए अपनी टॉकी जो है वो दे रहा था. वो अक्सर मुझे लाइन पे ले गए पाकिस्तान के हवाले से, बिकॉज ज़ाहिर है पाकिस्तान की अगर किसी सेलिब्रिटी को सारे ऑस्ट्रेलियंस जानते हैं तो दैट इज़ वन एंड ओनली इमरान खान. सो वो बड़े बड़े परेशान भी रहते हैं वो इमरान खान के हवाले से. तो बहरहाल हम बात कर रहे थे और उसमें उन्होंने बताया कि well, the elections taking place all around the world, including India and UK, France and Indonesia and all. मैंने कहा my God, you have put us in such a beautiful company. I mean, all these elections that you were talking about, the elections took place, the results came in the next day, the losers accepted the result, the winners formed the government, and the nation go about doing their stuff. However, in Pakistan, like, वो खैर मैंने उनको पूरी कहानी सुनाई. यानी वो बंदी इतनी परेशान हो गई, ऑस्ट्रेलियन ब्रॉडकास्टर जो होस्ट थी सुजैन हिल, ABC नाइट लाइफ, ऑलराइट ऐसे बोलते हैं. वो तो कहने लगी ये मुल्क चल कैसे रहा है अभी. मैंने कहा तो मुझे भी नहीं पता. मैंने कहा वो चल रहा है मुल्क, बस एक सिस्टम है जो चल रहा है. बट लेकिन यार वाकई सीरियसली यार क्या बताया अरशद भाई. लेकिन आपका ये पॉइंट दिलचस्प है. देखिए मैं, अगर आप मुझसे ये बात पूछेंगे, मैं यकीन जाने कि मैं इस बात पे जो है ना वो ज़्यादा कोई ख़ास बिलीव नहीं करता इस पे कि द डेमोक्रेट्स हैव गिवन अप. नो, एब्सोल्युटली नॉट. देखिए हर हुकूमत की ना एक सर्टन इस्टेब्लिशमेंट हो जाती है. इस वक्त जो डेमोक्रेटिक पार्टी में इस्टेब्लिशमेंट है, की बात आपको माननी पड़ेगी, वो इस वक्त बाइडन और कमला हैरिस की ही है, इसमें कोई शक नहीं है. इस पार्टी पे इस वक्त बहुत बड़ा असर अभी भी बराक ओबामा का है. यानी ये जो लोग हैं ये बराक ओबामा दौर की तो बाकियात है ना. ये कहते ये हैं कि जो बाइडन को राजी करने में कि अल्लाह के बंदे जान छोड़ दे, उसमें बराक ओबामा प्लेड अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. हर पार्टी का देखो, जब तक उस पार्टी का अब वहाँ पे अमेरिका में शख्सियात नहीं होती, वहाँ निज़ाम होते हैं. सो वो शख्सियात जो है वो अपना कुछ टाइम गुजार के फिर चले जाते हैं, फिर निज़ाम इज टेकन ओवर बाय सम अदर पर्सनालिटीज़ एंड ऑल. सो इस वक्त बराक ओबामा का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है इस पार्टी में. और कमला हैरिस ये सब आपको पता है उन्हीं के ही बच्चे हैं ये लोग. सो इस वजह से उनका है. लेकिन ये कह देना कि जिन्होंने वीक कैंडिडेट आगे किया है बिकॉज वो 4 साल, नो, डेमोक्रेटिक पार्टी के लिए अभी भी अगर उन्हें वाकई हैंड ओवर ये प्रेसिडेंसी करनी थी डोनाल्ड ट्रंप को एंड द राइटिंग ऑन द वॉल वाज देयर, तो फिर तो वो बाइडन के साथ ही कंटिन्यू कर रहे होते ना यार. बाइडन को क्यों फिर हटाते हैं वहां पे. लेकिन खैर चले जी आगे बढ़ते हैं. शैला वकास कहती हैं आई हैव रेड समवेयर दैट डिंपल्स अकर व्हेन चिल्ड्रन हैव सम डेफिशिएंसी ड्यूरिंग प्रेगनेंसी. Okay, I'm also a deficient person. That's so sweet. ये तो अब कोई पीडियाट्रिक जो है वो हमें बता, पीडियाट्रिशियन जो है वो हमें बता सकते हैं कि क्या डिम्पल, सुबह डिम्पल की वजह होती है कि 20% ऑफ द पीपल हैव गॉट डिम्पल्स, जो आपको पता है कि खूबसूरती की एक अलामत समझा जाता है. सो ये तो अब आप जो है ना वो बताइए कि हमें कोई डॉक्टर बताएगा कि वाकई क्या यही वजह होती है. ओके, शाहरुख कहती हैं हैवी रेनिंग एट द मोमेंट. ये 6 मिनट पहले का मैसेज है. शाहरुख कहती हैं गुड मॉर्निंग एंड हैप्पी रेनी डे, गुड फॉर यू ऑन माय वे टू द ऑफिस. यस इंडीड, इट्स बीन अ ब्यूटीफुल मॉर्निंग. ओके जी, इसके अलावा डॉक्टर नौशीन, थैंक यू सो मच फॉर सच अ ब्यूटीफुल मैसेज. खुश रहिए यार. और अगर मैं आप लोगों की सुबह को खूबसूरत बनाता हूँ सो दैट्स एन एब्सोल्यूट ऑनर फॉर मी. यकीन जानिए एवरी मॉर्निंग व्हेन आई सिट ऑन दिस चेयर, it's an honor, it's a privilege, and I just can't thank God the Almighty enough, because यार वाकई जैसे अब ट्रैवल पे आता हूँ, अब जैसे कल का दिन था, बल्कि जब से the moment I enter the city and all, the hospitality and all the listeners and the people that I meet, I stay with, I go on meals and all, this is such a wonderful feeling. यकीन जानिए कि I feel so blessed, and thank you so much for making this experience, this journey so beautiful. अच्छा मैं सेंटी हो जाऊंगा बहुत ज़्यादा. अच्छा जी, रिजवान ज़की साहब कहते हैं अस्सलाम वालेकुम मदीन, I am also in Lahore today for an official visit. American intelligence head has learned the बेशर्मी from Pakistanis. That's why she doesn't resign. वैसे वाकई सीरियसली यार
ورنہ امریکہ میں عام طور سے اتنا بڑا جو ہے نا اتنا بڑا واقعہ ہو گیا اور وہ ریزائن نہیں کر رہی خاتون وہ. لیکن خیر چلیں جی. اور کیا سین ہے؟ ڈاکٹر شیلا نے گانے کی جو ہے نا ہاں ویسے واقعی سیریسلی ڈاکٹر شیلا نے گانے کی ریکمنڈیشن کی ہے, اس میں کیا جا سکتا ہے بالکل. اس کے علاوہ خرم عابد کہتے ہیں گریٹ ویدر دس مارننگ ان کراچی, ونڈی اینڈ بریزی الحمدللہ, ورک آؤٹ واز پریٹی ایزی ٹوڈے. لو یار فہیم برو تو کہہ رہے ہیں بہت ہیومیڈیٹی ہے کراچی میں اور سکون نہیں آ رہا, چین نہیں آ رہا میرے کو. اب کیا کیا جائے, نہیں تو دو مختلف باتیں ہو گئیں, لیکن جو مجھے اندازہ ہو رہا ہے وہ یہی ہے کہ موسم الحمدللہ کراچی کا کافی بہتر ہو گیا. بلکہ احمد صاحب کا تو اب دعویٰ یہ ہے کہ جو گرمی کا فیز ہے کراچی کا وہ اب آفیشلی ختم ہو گیا ہے, جو ایک ہم نے کافی پریشان کن گرمی جو ایکسپیرینس کی ہے. لیٹس سی واٹ ہیپنس. چلیں جی جلدی سے اب آج کے اخبارات میں شامل اہم خبروں پر جو ہے وہ بھی ذرا ہم اب نظر ڈال لیتے ہیں. آج اخبارات تو میرے پاس نہیں ہے, ظاہر ہے میں جو ان کی ویب سائٹس ہیں ان کو دیکھ رہا ہوں میں اس وقت. ایکسپریس نے جس خبر کو جو ہے وہ اپنی لیڈ بنایا ہے, ظاہر ہے کل آپ جانتے ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک پریس کانفرنس کی اور اس میں انہوں نے ڈیجیٹل دہشت گردی کی بات کی, انہوں نے جو ہے وہ سیاسی مافیا کی بات کی ہے. لیکن بہرحال پی ایم ڈیلیز کیبنٹ میٹ ٹو ٹیک اپ پی ٹی آئی بین. Official says Prime Minister Shehbaz has postponed the meeting due to his hectic schedule. ایک کیبنٹ کا اجلاس, ایک کابینہ کا اجلاس جو ہے ہونے والا ہے جس میں پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے دو اہم فیصلے کیے جانے والے ہیں. ایک تو یہ کہ پاکستان تحریک انصاف پہ بین لگانے کی جو کارروائی ہے اس کا آغاز کر دیا جائے گا, بیکاز آپ جانتے ہیں بین لگانے کے بعد یہ معاملہ جو ہے وہ بھیجا جائے گا ٹو دا سپریم کورٹ. ظاہر ہے یہ تسلسل ہے, اگر پاکستان تحریک انصاف سپریم کورٹ میں وہ کیس ہار جاتی جو کہ ریزرو سیٹ کا ججمنٹ تھا تو شاید کہتے ہیں یہ بین والا ایلیمنٹ جو ہے وہ بھی نہیں آتا. تو لیکن وہ کیونکہ حکومت کو وہاں پہ سبکی اٹھانی پڑی ہے, چیف جسٹس صاحب اپنی میجورٹی لوز کر گئے ہیں اس فیصلے میں, سو اب یہ پی ٹی آئی کو بین کر کے کچھ ایک پیریڈ کریٹ کیا جائے گا کہ جس میں کہہ دیا جائے گا کہ جی بینڈ پارٹیز کے لوگوں کو تو سیٹیں نہیں دی جا سکتی, لیکن بہرحال اس کو سپریم کورٹ سے ریکٹیفائی کروانا پڑے گا ان کو 15 دن کے اندر. وہ بھی ایک بہت بڑا چیلنج جو ہے وہ ان کے لیے آف کورس ہو سکتا ہے. چلیں جی, ایک تو یہ والا فیکٹر. دوسرا یہ کہ عمران خان وغیرہ اور ان کے دو ساتھیوں پہ ڈاکٹر عارف الوی اینڈ دین قاسم سوری کے اوپر آرٹیکل 6 کی جو ہے کاروائی وہ بھی شروع کرنے کی جو ہے وہ اجازت لی جائے گی. آپ کو پتا ہے پاکستان پیپلز پارٹی بھی اس معاملے پہ کابینہ کے ساتھ سیسا پلائی ہوئی دیوار جو ہے وہ بن کے کھڑی ہوئی ہے. آگے بڑھتے ہیں جی. اسرائیل پرسوئنگ ایجنڈا آف جینوسائیڈ اگینسٹ پیلسٹینین, پرائم منسٹر شہباز شریف کا یہ کہنا ہے. بھائی واہ واہ واہ. چلیں آگے بڑھتے ہیں. انلیگل پولیٹیکل مافیا سیبوٹاجنگ کمپریہنسو کاؤنٹر ٹیررزم کیمپین. ڈی جی آئی ایس پی آر نے کل پریس کانفرنس کی جس میں انہوں نے کہا کہ جی ایک پولیٹیکل مافیا ہے, غیر قانونی پولیٹیکل مافیا ہے. یہ بتائیں گے پور قانونی اور غیر قانونی کا ڈفرینس, ظاہر ہے بیکاز انہی سے ہم سیکھتے ہیں اور ساری سیاست ظاہر ہے اب انہی سے ہی آتی ہے, پھوٹتی وہیں سے ہی ہے. سو ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو اچھا کل ایک بڑی میجر کانٹرڈکشن ہو گئی ہے بھائی. ڈی جی آئی ایس پی آر تو کہتے ہیں کہ یہ اس طرح کا رد الفساد قسم کا فوجی آپریشن نہیں ہے, جبکہ عزم استحکام کی بات ہو رہی ہے, جبکہ ہمارے جو وزیر اعظم صاحب اور وزیر دفاع نے تو اس کے حوالے سے کچھ اور کہا تھا. رؤوف حسن اریسٹڈ آن ایز گورنمنٹ اکیوزز پی ٹی آئی آف اینٹی اسٹیٹ پروپیگنڈا. کل پاکستان تحریک انصاف کا جو سیکریٹریٹ ہے یہاں اسلام آباد میں, اس میں حکومت نے حملہ کیا, مطلب چھاپا مارا پولیس نے, اور سنا ہے جی وہ کمپیوٹر اٹھا کے لے گئے, پیپر شیپر اٹھا کے لے گئے, مانیٹر اٹھا کے لے گئے. کافی لوگ حیران ہو رہے تھے مانیٹر لے جانے کی کیا ضرورت ہے یار, سی پی یو لے جاتے. انہوں نے مانیٹر لگایا, وہ نہیں ہوں گے مانیٹر. وہ احمد نے مجھ سے پوچھا تھا بابا مانیٹر کیوں لے کر گئے, میں نے کہا یار نہیں ہوں گے, اسی مانیٹر کے ساتھ کیبل سے کنیکٹ کر کے ان کو دیکھنا ہوگا. لیکن بہرحال چلیں جی آگے بڑھتے ہیں. اور کیا سین ہے. 3 ٹیررسٹ کلڈ ڈیورنگ انفلٹریشن اٹیمپٹس ایٹ پاکستان افغان بارڈر ایٹ دیر. اوکے یہ ہو گئی بات. عدالتی نظام 9 مئی کے منصوبہ سازوں کو ڈھیل دے گا تو انتشار مزید پھیلے گا. ڈی جی آئی ایس پی آر کا جو ہے وہ یہ کہنا ہے. ڈز اٹ ریپرزینٹ اے فرسٹریشن آن دا پارٹ آف دا ملٹری. آپ جانتے ہیں ملٹری کورٹ کے معاملے اور یہ ساری چیزیں, اس میں بیلز وغیرہ بھی بڑے آرام سے ہو رہی ہیں. اسپیشلی لاہور ہائی کورٹ میں ایک بڑی تبدیلی آئی ہے کہ بہت سارے لوگوں کو جو ہے 9 مئی کے معاملے میں جو ہے وہ بیل دی گئی ہے, بیکاز پروسیکیوشن اپنا کیس جو ہے وہ ثابت ٹھیک سے نہیں کر پایا ہے. عمران خان کہتے ہیں لگتا ہے 9 مئی مقدمات میں مجھے ملٹری جیل بھیجا جائے گا. اوکے. عمر ایوب کہتے ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس سیاسی حکومت کی ناکامی ہے اور حکومت کا فرنس آئل پر چلنے والے پاور پلانٹس ختم کرنے کا فیصلہ. چلیں جی ٹائم چیک اور کمرشل بریک کا ابھی ہوا ہے وقت, اور آپ کو ہم لیے چلتے ہیں اس کی جانب اور ملیں گے تھوڑی دیر بعد. So don't go anywhere and keep listening.
वेलकम बैक गाइस, एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं. दिस इज द सनराइज शो विद मी अदील एंड गुड मॉर्निंग. जिन दोस्तों ने जो है प्रोग्राम अभी ट्यून इन किया है, चले जल्दी से बात कर लेते हैं क्रिकेट के हवाले से पहले. एंड क्रिकेट में पाकिस्तान और बांग्लादेश ए टीमों के दरमियान डार्विन में होने वाला फर्स्ट अनऑफिशियल टेस्ट मैच जो है वो पाकिस्तान ने 148 रन से जीत लिया है. पाकिस्तान ने बांग्लादेश ए को जीतने के लिए एक काफ़ी बड़ा टारगेट जो है वो दिया था, लेकिन बांग्लादेश की टीम उसको अचीव नहीं कर पाई. 428 रन के ताक़ुब में बांग्लादेश की टीम 279 रन बनाकर आउट हुई. और पाकिस्तान की जानिब से दूसरी इनिंग्स में मेहरान मुमताज़ ने 4 खिलाड़ियों को आउट किया. शाहनवाज डहानी गॉट 3 विकेट्स, खुरम शहजाद, मोहम्मद अली एंड कामरान गुलाम गॉट 1 विकेट ईच. सो दिस इज अबाउट इट. अ लॉट ऑफ पीपल, काफ़ी सारे लोग जो है वो क्वेश्चन कर रहे थे कि यार ये डार्विन जाने की क्या ज़रूरत थी, इतनी दूर जाके ये सीरीज़ करने की. और ये बात तो खैर मुझे भी समझ में नहीं आई, लेकिन अब क्या बोल सकते हैं. बहरहाल जी, एशिया कप में जो है ख़वातीन का एशिया कप आप जानते हैं कि वो भी इस वक्त चल रहा है. श्रीलंका में ये टूर्नामेंट इस वक्त जारी है और पाकिस्तान की ख़वातीन की टीम जो है वो अपना एक मैच जीती है और अपना एक मैच हारी है. हमें पहले राउंड में ग्रुप ए में 3 मैचेस खेलने थे, तो भारत से हम हार चुके हैं. पाकिस्तान ने उसके बाद जो है वो नेपाल को शिकस्त दी थी. और आज पाकिस्तान का मुकाबला मुत्तहदा अरब अमारात की टीम के साथ है. पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 1:30 बजे ये मैच खेला जाएगा. और इस ग्रुप का आखिरी मैच जो है लीग मैच वो 6:30 बजे खेला जाएगा इंडिया और नेपाल के दरमियान. इंडिया और नेपाल के दरमियान, पाकिस्तान और मुत्तहदा अरब अमारात. ठीक है, सही बताया. चलें जी, ऑलराइट, ये हो गई बात. और इसके अलावा चलें जल्दी से बात करते हैं. इस वक्त इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का इजलास जो है वो अभी जारी था. कोलंबो में इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल का जो है वो इजलास हुआ है और वो इजलास अपने इख्तिताम को पहुंचा. और इस इजलास में पाकिस्तान के हवाले से कम काफ़ी सारे लोग जो है वो ये खुशखबरी सुना रहे हैं कि पाकिस्तान के लिए इट्स बिन अ गुड न्यूज़. और वो गुड न्यूज़ जो हुई है वो इस लिहाज से हुई है कि जी चैम्पियंस ट्रॉफी 2025 जो कि शेड्यूल तो पाकिस्तान में ही है, उसका बजट जो है वो अप्रूव कर दिया गया है. ज़ाहिर हमें ये बात पता है कि इंडिया इज़ गोइंग टू जिस हद तक वो जा सकते हैं रोड़े अटकाने में. सो कहते हैं कि प्रॉब्लम क्रिएट करना चाहते हैं वो करेंगे अभी, लेकिन फ़िलहाल ऐसा लग रहा है कि इंडिया इज़ नॉट ब्रिंगिंग दैट आउट इन ओपन. वो कहते हैं ना, अपने कार्ड इस वक्त इन्होंने जो है वो सीने से के करीब करके जो है वो इस वक्त रखे हुए हैं कि इंडिया आखिर में तो देखें वो तंग तो करेंगे वो हमको. इस तरह आके वो खेलना वेलना तो उनको यहाँ पे नहीं है. मैं तो बार बार यही बात बोलता हूँ कि ये सिक्योरिटी का बहाना बना के ये सारी बकवास करके छोड़ दो यार. ये फजूल बातें. दुनिया भर आके यहाँ पे क्रिकेट खेल रही है, दुनिया भर के क्रिकेटर्स जो हैं वो आकर यहाँ पर खेल रहे हैं. हाउएवर इस वक्त जो है वो उनको इंडिया को सिक्योरिटी का इशू यहाँ पे सता रहा है अभी भी. बात बड़ी क्लियर है और वो ये है कि यार खुल के बताओ ना यार, पाकिस्तान क्रिकेट को तबाह करना है. लेकिन खैर चलें जी, आगे बढ़ते हैं. और ये सीन है कि ये तो दोबारा ये एक पॉजिटिव डेवलपमेंट के तौर से लोग जो है वो इसको देख रहे हैं. और मोहसिन नकवी के जितने जो हवारीन हैं पाकिस्तान स्पोर्ट्स जर्नलिज्म में, वो काफ़ी छलांगे मार रहे हैं. और ये छलांगे मार के जो है ना वो जिसे कहते हैं कि ये बता रहे हैं कि दे एक्चुअली हैव बीन एबल टू, उन्होंने बिल्कुल एक स्ट्रिक्टली इंडिया को जो है वो नो कह दिया है नॉल. लेकिन बहरहाल जी हमें ये बात भी पता है कि जिस दिन इंडिया ने फुल जान लगा दी तो उस वक्त पाकिस्तान के लिए जो है इस मामले में बचना जो है वो काफ़ी मुश्किल हो सकता है. बट बहरहाल जी, आई मीन एज द वेल विशर ऑफ पाकिस्तान क्रिकेट वी वुड विश एंड वी वुड प्रे कि पाकिस्तान में ये टूर्नामेंट हो और अच्छी क्रिकेट का बैक टू बैक पाकिस्तान में जो है वो क्रिकेट का सिलसिला चलने वाला है. अगर आप देखें पाकिस्तान का जो होम सीज़न का आगाज़ होने वाला है अभी फ्रॉम बांग्लादेश पाकिस्तान का दौरा कर रहा होगा. यहाँ पे 2 टेस्ट मैचेस खेलेगा. फिर उसके बाद एक डोमेस्टिक टूर्नामेंट, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का एक नया टूर्नामेंट, एक ओडीआई कराने का उनका इरादा है. फिर उसके बाद इंग्लैंड की टीम का दौरा, फिर पाकिस्तान जनूबी अफ्रीका जा रहा होगा, फिर पाकिस्तान वापस आएगा और पाकिस्तान में क्रिकेट की रौनकें जो हैं वो सजेंगी. ट्रायंगुलर मुख्तसर सा एक ट्रायंगुलर टूर्नामेंट पाकिस्तान में होना है. फिर उसके बाद चैंपियंस ट्रॉफी पाकिस्तान में होगी. देन पीएसएल होगा, वो भी एक छोटा सा टूर्नामेंट हम करते हैं यहाँ पे. अब तो खैर उससे कोई फ़ायदा हमें हो नहीं रहा, लेकिन फिर भी बहरहाल जो चीज़ है वो चीज़ है. सो
چلیں جی ڈن ہو گیا. یہ ہو گئی صورتحال اور کچھ کرکٹ کے حوالے سے. اور کوئی خبر ہے ہمارے پاس؟ دیکھتے ہیں جی ایک سیکنڈ. کیا ہو گیا یار وہ کرکٹ میں پھڈا وڈا کوئی یا تو میں پتہ نہیں شاید نیوز سے کٹ آف ہوں اس وقت, مجھے پتہ نہیں ہے اس چیز کے حوالے سے, لیکن کچھ ہو نہیں رہا ہے یار کوئی کنٹروورسی اور سم تھنگ. بٹ بہرحال آپ جانتے ہیں اس وقت جو فوکس ہے وہ اب بڑی تیزی سے شفٹ ہو رہا ہے ٹورڈز دی اولمپک گیمز. اور اولمپک کھیلوں کا آغاز جو ہے وہ پیرس اس بار آپ جانتے ہیں کہ اولمپک کھیلوں کو کا جو ہے ہوسٹ ہے. اور 26 جولائی سے ان کا آغاز ہونے والا ہے. 11 اگست تک جو ہے وہ یہ اولمپک کھیل جو ہے یہ چلیں گے. اور کئی بہت طویل عرصے کے بعد پیرس ایک بار پھر سے جو ہے وہ اولمپک گیمز کو ہوسٹ کر رہا ہے. اولمپک کے شروع کے دور میں کبھی پیرس نے جو ہے وہ اولمپک کھیل, میں سرمائی اولمپک کی بات کر رہا ہوں, ورنہ ونٹر اولمپک گیمز تو یہ بعد میں بھی ہوسٹ کر چکے ہیں. آئی تھنک پچھلی صدی کے آئی تھنک 1980s میں شاید انہوں نے ایک ونٹر اولمپک گیم جو ہے وہ ایلبرٹ ویل میں ہوا تھا, آئی ریمبر, یا دے ہوسٹڈ دیٹ. بٹ بہرحال اس سے پہلے بھی کر چکے ہیں. لیکن سمر اولمپک گیمز بڑے عرصے بعد جو ہے وہ پیرس میں ہو رہا ہے. اور پاکستان کا جو دستہ ہے وہ بھی اس میں ظاہر شرکت کرے گا, جس میں 7 ایتھلیٹس ہیں, اور ہمیشہ ایتھلیٹ سے زیادہ آفیشلز ہوتے ہیں. اور لیکن اس بار آئی تھنک وی ہیو گاٹ اے جینوئن میڈل کا چانس, اینڈ ویل آل نو اباؤٹ اٹ. اور وہ جو میڈل کا چانس پاکستان کا ہے دیٹ از دیئر ان جیولن تھرو. اور ارشد نے ابھی جو ہے وہ آپ جانتے ہیں ڈائمنڈ لیگ جو پیرس میں ہی ہوئی تھی وہاں پہ حصہ بھی لیا تھا, اور اس میں آئی تھنک پٹ اپ اے ریزنیبل شو کنسیڈرنگ کہ کئی مہینوں کے بعد ارشد جو ہیں وہ ایکشن میں نظر آئے تھے. ایشین گیمز میں انجری کی وجہ سے وہ باہر ہو گئے تھے. سو ایز آئی سیڈ آئی تھنک دے ہیو گاٹ اے جینوئن میڈل کا چانس. لیکن خیر 3 دن 14 گھنٹے 18 منٹ اور 24 سیکنڈ جیسے میں نے بولا تھا اس وقت جو ہے وہ رہ گئے, بیکاز اس وقت گوگل پہ جو ہے نا اس کا باقاعدہ کاؤنٹر لگا ہوا ہے اگر آپ جائیں اولمپک کھیلوں کے حوالے سے. لیکن جی زبردست کمال قسم کا ٹورنامنٹ مقابلے ہوتے ہیں, اینڈ پیرس ریئلی ہوپس ٹو پٹ اپ گریٹ شو. نوواک جوکووچ کے حوالے سے میں خبر پڑھ رہا ہوں اس وقت. نوواک جوکووچ آئیز فرسٹ اولمپک گولڈ ایٹ پیرس 2024 آفٹر ومبلڈن رنر اپ فنش. اوکے, ہی ہیز نیور وان اے گولڈ. سب سے زیادہ گرینڈ سلیم جیتنے والے کھلاڑی نے کبھی بھی گولڈ میڈل جو ہے وہ نہیں حاصل کیا ہے ان سمر اولمپک گیمز. انٹرسٹنگ. لیبران جیمز نیم یو ایس اے. زبردست جی, اوکے زبردست. یعنی امریکہ کا جو دستہ جائے گا آپ جانتے ہیں اولمپک کی تاریخ کے سب سے کامیاب ترین جو ٹیم ہے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ, اس کے جو فلیگ بیرر ہوں گے دیٹس گوئنگ ٹو بی لیبران جیمز. نا لیبران جیمز امریکہ میں باسکٹ بال میں اب تو کہنا چاہیے کہ ایک لیجنڈری حیثیت رکھتے ہیں. بہت بڑا نام ہے امریکن باسکٹ بال میں, این بی اے میں. اور وہ امریکہ کا اس کو کہتے بھی ڈریم ٹیم ہے جو امریکن ٹیم پارٹیسپیٹ کر رہی ہوتی ہے. تو یہ اس کا جو ہے وہ فلیگ بیرر ہوں گے. اور اس کے علاوہ کیا سین ہے, ٹھیک ہے زبردست, ویری گڈ. چلے اچھا بائی دا وے یہ جو ہمارے ارشد ندیم صاحب ہیں نا یہ آپ کو پتہ ہے ٹریک اینڈ فیلڈ ایونٹ جو ہوتے ہیں اولمپک کے وہ بالکل ایٹ دا بالکل اینڈ میں ہو رہے ہوتے ہیں, وہ بالکل اختتام میں جا کے کہنا چاہیے لیٹر ہاف آف دی اولمپک گیمز جو ہیں اس میں ٹریک اور فیلڈ مقابلے شروع ہوتے ہیں. سو یو ول ہیو ٹو ویٹ. یہ شیڈول وغیرہ ہم سب شیئر کر لیں گے آپ کے ساتھ, کب مقابلہ ہونے والا ہے, کیا ہونے والا ہے ان کا. سو چالیں جی گریٹ. بٹ ایز آلویز ایز ایکسپیکٹڈ I think it's going to be an amazing fight between America and China. اور چائنا نے ریسنٹ ٹائمس میں بڑا زبردست جو ہے وہ پرفارم کیا ہے. بٹ آف کورس ایک ٹیم جس پہ ہماری نظر جو ہے خاص طور سے ہوگی وہ ہونے والی ہے بھارت کی ٹیم. اور بھارت نے پچھلے اولمپک کھیلوں میں جو ہے وہ اپنی سب سے بہترین کارکردگی 7 میڈلز وہ جیتنے میں کامیاب ہوئے تھے. سو میں کل ایک انڈین ٹویٹر کا ایک بندے کا ٹویٹ پڑھ رہا تھا جو کہ نان کرکٹنگ سپورٹس کور کرتا ہے, اور وہ یہ کہہ رہتا ہے کہ انڈیا از ریئلسٹکلی ٹارگیٹنگ ڈبل فگرز میں اولمپک میڈلز اس بار. اور ان کو لگ یہ رہا ہے کہ انڈیا پہ جہاں پہ ظاہر ہے نیرج تو از اے شور شاٹ گولڈ دیٹ دے آر گوئنگ ٹو ون, لیکن شوٹنگ میں اس کے علاوہ ویٹ لفٹنگ از اندر کیٹیگری جہاں پہ ان کو لگ رہا ہے کہ وہ اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کر سکتے ہیں, لیکن شوٹنگ گیوز دیم اے ریئلسٹک چانس. ہاؤ ایور انڈین ایتھلیٹس, میں نیرج کے علاوہ بھی اگر آپ بات کروں تو وہ ٹریک ایونٹس جو ہیں وہاں پہ بھی دے لک پریٹی گڈ, اور یہ کافی اچھی کارکردگی کا جو ہے مظاہرہ کر سکتے ہیں. سو یا آئی تھنک اینی تھنگ آپ کو آئی تھنک ظاہر ہے ابھی انڈیا کی سکسیس کی بات ہوگی ان اسپورٹس, اور یہ اولمپکس میں اچھی کارکردگی کا مظاہرہ دکھائیں گے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اٹ اگین کمز بیک ٹو دا سیم ڈسکشن جو ہر اولمپک کھیل میں ہم یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یار واٹ ہیو دے ڈن
that Pakistan could not do. اور ساری کی ساری بات جو ہے وہ پوری کی پوری پلاننگ تھی. انڈیا نے پورا ایک پلان بنایا تھا, ایک پروجیکٹ وہ لے کر آئے تھے جس کی بنیاد پر انہوں نے جو ہے وہ یہ اب اولمپکس میں میڈل جیتنا شروع ہو گئے ہیں. انٹرنیشنل ایونٹس میں انڈیا جو ہے ان کی پرفارمنس اب خاطر خواہ ہے, کافی پرومیننٹ ان کی پرفارمنس ہے. And naturally these Olympic Games are not going to be any different. As far as Pakistan is concerned, remember 1992 سے we have been searching for our solitary medal. Gold کی تو بات الگ ہے, لیکن as I said, I think ارشد کا most probably this would be the last Olympic Games جس میں وہ حصہ لے رہا ہوگا, and انشاءاللہ I think he will give his best. So چلیں جی, آپ کو اس وقت لیے چلتے ہیں ہم ایک کمرشل بریک کی جانب, اس کے بعد ایک اچھا سا گانا سنیں گے. So don't go anywhere and keep listening. کیمرہ چلانا پھر بھول گیا, انجینئر بابو بھی ہے, انہوں نے کیمرہ آن کیا, بٹ بہرحال ہیلو گائز, آئی ایم بیک ہیئر. If you are watching me on YouTube, thank you so much. No, it's not live, it's recorded. So چلیں جی, great. شعیب صاحب بھی یہی کہتے ہیں جی, یہ گانا بعد میں جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا تھا اینڈ آل. بالکل, یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ. عدیل بھائی ایک سیکنڈ رکیے گا, کیا میسج آیا ہے؟ I would like to invite you to my house. Thank you. That's great. Okay, thank you so much. تنویر صاحب, thank you so much sir. بہت شکریہ سر. بالکل, تنویر صاحب کا جو دفتر ہے نا وہ بالکل ہمارے اسٹوڈیو کے ادھر برابر میں ہے سر. بالکل سر, اس خوبصورت اس وقت ہوا کا مجھے احساس ہو رہا ہے. تشریف لائیے سر, آئیے بیٹھ کے کچھ باتیں کرتے ہیں اس خوبصورت سے موسم میں, لیکن ہم بیٹھیں گے باہر, اندر دفتر میں اے سی میں نہیں بیٹھنا سر, ٹھیک ہے؟ چلیں جی, اوکے. اور کون ہے؟ محمد فارسی کہتے ہیں لولی ویدر ان اسلام آباد. بالکل درست فرمایا آپ نے. عبدالعلی مغل صاحب کیا کہتے ہیں؟ The largest skeleton ever found, nicknamed Apex, has sold for a record-breaking $44 million auction in New York. Wow, estimated to be 150 million year old. سوچیں یار, 150 ملین ایئر کا. اب کوئی اگر آپ میں سے بدتمیز ہوگا تو بولے گا کہ جی قائم علی شاہ صاحب کا یہ پیٹ تھا, لیکن خیر اینی وے. چلیں جی, زبردست آگے بڑھتے ہیں. اور کیا ہے جی, فہیم علی خان کہتے ہیں, انہوں نے خبر شیئر کی ہے, پاکستان spends $1.9 billion on mobile phone imports in FY 23-24. اچھا, یعنی کہ پاکستان نے تقریباً 2 ارب روپے کے موبائل جو ہیں وہ امپورٹ کیے ہیں. کہتے ہیں برو واٹ اے نیشن وی آر, دا گورنمنٹ از ٹرائنگ ٹو انڈریس اس بٹ آر ایٹیٹیوڈ از اسٹل لگژوریس. دیکھو, گورنمنٹ از ٹرائنگ ٹو انڈریس اس, لیکن یاد رکھیے گا یار, ابھی بھی پاکستانیوں کی ایک سگنیفیکنٹ تعداد ہے جو کہ جسے کوئی فرق نہیں پڑتا ان چیزوں سے. یار وہ تو چیزیں ڈیمانڈ کرے گی, نکل جائے نا یار. فہیم برو, آپ ذرا اسلام آباد کے ایک کسی, میں آپ کو ایک بڑے پرتعیش علاقے میں لے جاتا ہوں, اور وہاں پہ ویک ڈے پہ آپ ذرا ریسٹورینٹوں پہ جو ہے نا ذرا رش دیکھیے جا کے, تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ بعض لوگوں کو اتنا کوئی فرق خاص جو ہے نا وہ اس سے پڑ نہیں رہا ہے. افتخار الحسن کہتے ہیں برو it seems special seats case will take at least 4 to 5 years to be resolved so we can have re-election. پھر ہم بتائیں گے ووٹ کو عزت مل گئی ہے, چلیں پاکستان کا بیڑا غرق ہو جائے, چاہے پاکستان. نہیں, یہ اتنا لمبا اگر آپ واقعی سمجھ رہے ہیں کہ یہ 4-5 سال کھینچے گا, نہیں, ایسا بالکل بھی نہیں ہے سر. ٹینس ان اولمپکس ول بی پلیڈ آن کلے کورٹ, پرہیپس اے چانس فار رافا. ٹینس ول بی پلیڈ آن کلے کورٹ. آپ رافا کو چانس دے رہے ہیں سر, مجھے تو لگ رہا ہے کہ کارلوس الکراز کسی کو چھوڑنے نہیں والا ہے اس میں سر. گولڈ میڈل فار اسپین سر. او کتنا مزہ ہے, فائنل اسپین ورسز اسپین, کارلوس الکراز ورسز رافائل نڈال. بٹ پرابلم یہی ہے نا, مجھے ڈرا پتا نہیں ہے, میں از نڈال ایون ٹیکنگ پارٹ, یہ بھی تو مجھے بات نہیں پتا. چلیں جی, اور کیا سین ہے؟ اور یہ سین ہے کہ مزید, ہاں جی, ناصر حسین صاحب ہمیں روزانہ ریمائنڈر بھیج رہے ہیں بھائی, یاد رہے. اچھا بھائی, جو سیلریڈ کلاس الائنس کے پروٹیسٹ کا ذکر ہوا تھا کراچی میں جو ہے, وہ ہونے والا ہے, اٹس گوئنگ ٹو بی آن ٹیوزڈے 23rd of July, دیٹ مین اٹس ٹوڈے, کراچی پریس کلب 5:30 بجے. آل رائٹ. اور اگر آپ لاہور میں رہتے ہیں تو لبرٹی راؤنڈ اباؤٹ 6 بجے سیلریڈ کلاس الائنس کا پروٹیسٹ ہے, بٹ دیٹس آن دا 24th of July, یعنی 24 جولائی, یعنی کل یہ پروٹیسٹ ہونا ہے کراچی میں, آج ہونا ہے لبرٹی راؤنڈ اباؤٹ. آئی ہیو ری ٹویٹڈ دیٹ ایز ویل. ناصر صاحب ٹھیک ہو گیا جی, آگے بڑھتے ہیں اور آپ لوگوں کے میسیجز پہ نظر ڈالتے ہیں. بھائی گانے آپ لوگ ریکمینڈ کر رہے ہیں. بالکل, فیصل صغیر کہتے ہیں ریننگ ان لاہور الحمدللہ. اوکے, فاروق اصغر کہتے ہیں if given a choice whom will Pakistanis vote for, Trump or anti-Trump, your thoughts. سی اگر آپ وہ بات کرنا چاہ رہے ہیں کہ الیکشن امریکہ کے پاکستان میں ہو یا پاکستانیز جو امریکہ میں رہتے ہیں, تو پاکستانیز ٹینڈ ٹو بی جنرلی ڈیموکریٹک لیننگ. ڈیموکریٹس کو پاکستانی جنرلی ووٹ کرتے ہیں بیکاز دیٹس اے پرو امیگریشن
ان کا جو ہے وہ ایجنڈا ہوتا ہے. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ اس بار الیکشن میں شاید مجھے لگتا ہے کہ پاکستانی جو ہے نا وہ شاید ٹرمپ کو زیادہ ووٹ کرتے ہیں. لیکن خیر اینی وے نو فار ناٹ فار دا ریزن جو آبویس ریزن ہم پاکستان سے لنک کی بات کر رہے ہیں. بٹ میرا یہ خیال ہے امیگریشن از ون آف دا تھنگس نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ. لیکن آپ کو نا کینیڈا میں یہ گیم الٹی ہو چکی ہے. کینیڈا میں گیم الٹی اس طرح ہو گئی ہے کہ اب انڈینز جو کافی عرصے سے وہاں پہ مقیم ہے اور پاکستانی وہ شاید اینٹی امیگریشن پارٹی کو ووٹ کریں گے. الٹی کہانی ہو گئی ہے بیکاز کینیڈا آپ کو پتا ہے کہ اٹس اے فیلئر اسٹڈی وین اٹ کمس ٹو امیگریشن. یس جہاز بھر کے وہ ابھی بھی اپنے ملک میں جو ہے لوگوں کو بھر رہے ہیں, لیکن آپ جانتے ہیں اس جہاز میں 90% جو ہے وہ انڈینز آ رہے ہیں. اور میں کل ایک انڈین کا ہی ایک ٹویٹر تھریڈ جو ہے وہ پڑھ رہا تھا اور اس میں بتایا یہی تھا کہ اب انڈینس کی دے آر ناٹ کمنگ فرام دا فرسٹ ایئر سٹیز ناؤ. یس ان کا بھی حق ہے, باقی لوگوں کا بھی حق ہے, لیکن ہو یہ رہا ہے کہ وہ لوگ جب کینیڈین سوسائٹی میں آ رہے ہیں سو ان کا لائف سٹائل وغیرہ بالکل چینج نہیں ہو رہا ہے اینڈ دے آر ٹریٹنگ اٹ لائک دے آر ان سم اولڈ ان سم اسمال انڈین سٹی. تو یہ تو خیر کافی عرصے پہلے میں نے بھی آپ کو یہ ذکر کیا تھا اس چیز کے حوالے سے. ہماری بہن نے جو ہے وہ اس بارے میں مجھے ایک فیڈ بیک دیا تھا کہ اس وقت سچویشن وہاں پہ چل کیا رہی ہے. سو لیکن جو ٹاکنگ اباؤٹ پاکستانیز یس آئی تھنک اس بار ہو سکتا ہے کہ شاید ٹرمپ کی طرف جھکاؤ ہو سکتا تھا. بیوٹیفل سانگ ان ڈرزلنگ ڈرائیو سید حسن علی کہتے ہیں کہ جی. ظہور احمد صاحب کہتے ہیں سر بیوٹیفل ویدر آپ آئے بہار آئے. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ. اینڈ دین سنیل راٹھی کہتے ہیں why the mighty Israeli army with modern warfare equipment and US support still unable to meet their objective eliminating military wing of Hamas. Yeah, it was never going to be easy. They had no planning, they were not prepared. وہ تیار نہیں تھے اس کے لیے اور یہی بہت بڑی وجہ ہے کہ وہ اور ظاہر ہے it's sort of an urban warfare even though امریکہ نے ان کو literally international western community نے ان کو لائسنس دیا ہوا ہے, کہتے ہیں نا بلینک چیک کاخ بلانش جسے کہتے ہیں, وہ ان کو دیا ہوا ہے کہ جتنے لوگ تمہیں مارنے مار دو. لیکن وہ یہی وجہ ہے ان کا بس چلے یار وہ 2-3 ایٹم بم مار کے پورے غزہ کو ختم کر دیں. ان کو کوئی فرق, ان کے کان میں جوں بھی نہیں رینگنے والی. اتنے ظالم ہیں, جابر ہیں یہ لوگ. اور آپ کو پتا ہے کہ یہ ظالم اور جابر انسان بنیامین نیتن یاہو جو ہے اس وقت امریکہ میں لینڈ کر گیا ہے اور وہ کانگریس کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کرے گا. اب ظاہر ہے اب اس پہ دیکھتے ہیں کہ کانگریس کے اس مشترکہ اجلاس سے وہ خطاب کرے گا تو ظاہر ہے اس کو ایک اوور ویلمنگ سپورٹ ملے گی. اس کے ہر خطاب میں وہ کھڑے ہو کے اس کو اسٹینڈنگ اوویشن دیں گے. کھڑے ہو کے اسٹینڈنگ اوویشن دیا جاتا ہے, اس کو اسٹینڈنگ اوویشن دیں گے. بٹ آئی ایم ایکچولی ہوپنگ دیٹ دے آر گوئنگ ٹو بی سم پروٹیسٹ دیئر. اٹس گوئنگ ٹو بی کیونکہ امریکہ میں جو ایک کافی زیادہ بائیں بازو کی سیاست کرنے والی ڈیموکریٹک پارٹی کے کچھ لیڈران ہیں وہ برنی سینڈرز. آئی ایم ہوپنگ کہ یار ایک زبردست پروٹیسٹ ہوگا بیکاز ہی از اے جینوسائڈل مین. اور ان امریکن کانگریس میں اس کو خطاب کرنے کے لیے بلانا ہی امریکہ کے لیے ایک مہذب دنیا میں شرمندگی کا باعث ہونا چاہیے. لیکن وہاں پہ وہ خطاب کرے گا بنیامین نیتن یاہو آ کے. بائی دا وے جو بائیڈن نظر نہیں آ رہے ہیں آج کل, شاید آپ کو پتا ہو امریکہ میں اس وقت ایک کنسپریسی تھیوری گردش کر رہی ہے. اور کنسپریسی تھیوری جو گردش کر رہی ہے وہ یہ کر رہی ہے دیٹ پرہیپس جو بائیڈن از آلریڈی ڈیڈ. وہ مر چکے ہیں, ان کی موت واقع ہو گئی ہے, ان کا انتقال ہو گیا ہے. اور اس وقت جو بائیڈن بنا گھومتا رہتا ہے وہ بیسیکلی ان کا ماسک پہنا ہوا ایک آدمی گھوم رہا ہے. اور اسی وجہ سے جو بائیڈن جو ہے جب سے کچھ دنوں تک پہلے تک اب سے 3 دن پہلے تک یہ بول رہے تھے کہ وہ کسی بھی طریقے سے الیکشن سے باہر نہیں ہوں گے. اچانک ان کی طرف سے دیکھیے نہ کوئی ویڈیو سٹیٹمنٹ آئی ہے, نہ کوئی ان کی کوئی آڈیو آئی ہے یا کچھ آیا ہے. ایک ان کے کہنا چاہیے صحیح جو خط بھی ان کا آیا ہے وہ کسی آفیشیل لیٹر ہیڈ پہ نہیں آیا ہے. وہ تو ایسی ایک کورے کاغذ پہ کسی نے لکھ کے جو ہے نا وہ یہ بتا دیا کہ جی میں یہ حصہ نہیں لوں گا, یہ نہیں. تو یہ کافی ساری کنسپریسی تھیوری جو ریپبلکن پارٹی ہیں خاص طور سے جو دائیں بازو کے جو میڈیا آؤٹ لیٹس ہیں یا جو سوشل میڈیا جو ایکٹیو لوگ ہیں وہ کچھ باتیں کر رہے ہیں اس طرح کی, جو چھائی ہوئی ہیں یہ باتیں. لیکن بہرحال یہ کہتے ہیں کہ بنیامین نیتن یاہو امریکہ آیا ہے تو اس کی ملاقات وہاں پہ جو بائیڈن سے ہوگی تو پتہ چل جائے گا بائیڈن زندہ ہے بائیڈن زندہ ہے یا مر گیا ہے. بٹ لیٹس سی کیا ہوتا ہے. بٹ دس کنسپریسی تھیوری بائی دا وے دیٹ از پریٹی اسٹرانگ. یعنی 2 تھیوری, یعنی ایک تو یہ کہ بائیڈن از آلریڈی ڈیڈ, لانگ لیو بائیڈن, اینڈ سیکنڈلی از دیٹ ہی از اباؤٹ ٹو ڈائی, ہی از آن دا ڈیتھ بیڈ. کہتے ہیں نا کہ بستر مرگ پر ہے اور اس کے انتقال کی اور اناؤنسمنٹ کی تیاریاں کی جا رہی ہیں. بہرحال آئندہ آنے والے دنوں میں سب یہ کلیئر ہو جائے گا. لیکن یار ویسے واقعی یار واٹ اے جوک دس امریکن پولیٹکس از ٹرنڈ انٹو. بٹ چلیں لیٹس سٹ بیک اینڈ انجوائے. پوری دنیا کا مذاق انہوں نے بنوایا ہے تو ذرا کبھی کبھار ان کا بھی مذاق بنے تو ہم انجوائے کرتے ہیں. لیکن خیر ابھی آپ کو ہم لیے چلتے ہیں ایک بریک کی جانے. ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ڈونٹ گو اینی ویئر اینڈ کیپ لسننگ.
Alright, welcome back. That was Junoon with गरज बरस सावन गिरायो. I'm sure पाकिस्तान के काफी सारे शहर जो हैं इस वक्त they can relate to this song and right meet me here right now sitting in Islamabad. अभी भी जो है वो मुझे बाहर झाड़ियों के वो पत्ते हिलते हुए नजर आ रहे हैं. Man, I'm so tempted to go out but चलें it's just a matter of a few minutes now. लेकिन खैर चलो जी, खबर तो आप लोगों ने सुन ली होगी. यार आप जानते हैं इस वक्त जो है ना ये इसराइल और फलस्तीन का मामला देखो इतने आराम से तो ये दबेगा नहीं. और इस वक्त आप जानते हैं मगरिबी दुनिया सिवाय चंद एक ममालिक के आपको एक तरफ कड़ी हुई नज़र आ रही है इस पूरे मामले के ऊपर. और चंद एक ममालिक स्पेन हो गया, आयरलैंड हो गया, नॉर्वे हो गया. लेकिन अगर आप इम्पोर्टेंट मेजर कंट्रीज़ की बात करें सो आई थिंक दे आर प्रीटी मच अलाइन विद इजराइल. आई थिंक उनके जो स्टेक हैं इजराइल के साथ वो बहुत ज़्यादा हाई हैं. इसलिए इतनी ज़्यादा और ज़ाहिर है ये दाग तो लग गया ना इनको. वो अगर कोई समझ रहा है कि ये धुल जाएगा जो भी है ये अपनी जगह हैं चीज़ें. अच्छा अभी खबरें इसमें इंपॉर्टेंट जो 2-3 आई हैं. एक तो ये आई है आपने एडिडास के हवाले से खबर सुन ली होगी. जर्मन्स ने जो है ना वो तो हद कर दी है इस पूरे मामले में. पता नहीं उनका वो मुझे वो अभी तक वो जो हिटलर का उनका एक जो गिल्टी कॉन्शियस है ना वो उस दौर के सेकेंड वर्ल्ड वॉर हॉलोकॉस्ट के हवाले से आउशविट्स के हवाले से वो अभी तक उनके ना दिमाग से निकला नहीं है. सो आई मीन जहाँ पे अमेरिका उनके हथियार दे रहा है इसराइल को सब कुछ कर रहा है. मुझे ऐसा लगता है कि मॉरली सबसे इंपॉर्टेंट जो सपोर्ट जो इसराइल को मिलती है ना अमेरिका के बाद वो शायद जर्मनी से मिलती है. सो एडिडास आप जानते हैं इट्स अ जर्मन कंपनी. और आपको पता है एडिडास के जो रूट्स हैं वो नाजी रूट्स हैं यानी हिटलर के ज़माने के जो है ना वो उसके रूट्स हैं. सो बहरहाल वो लगता है उनका भी कोई है इशू. अच्छा उन्होंने ये आपने कहानी सुन ली होगी. उन्होंने एक मशहूर पैलेस्टीनियन ओरिजिन अमेरिकन मॉडल हैं जिनका नाम बेला हदीद है. उन्होंने जो है वो साइन इन किया था और ओलंपिक की एडिडास की जो कैंपेन आई थी. आप जानते हैं कि जितने भी ये बड़े मैन्युफैक्चरर्स हैं ये एडिडास हुए, नाइकी हुए, रीबॉक, इनकी ओलंपिक स्पेसिफिक कैंपेन्स होती हैं कि उनके जो एथलीट्स होते हैं जिनको उन्होंने स्पॉन्सर या गियर्स प्रोवाइड कर रहे होते हैं. बट यहाँ पे दे फीचर्ड बेला हदीद ऑफ कोर्स इज नॉट एन एथलीट, शी इज एन एक्ट्रेस, शी इज अ मॉडल इन फैक्ट. और हुआ ये कि उनकी कैंपेन आई ओलंपिक एडिडास ओरिजिनल जो उनकी ब्रांड है उसकी कैंपेन ये आई और उसमें बेला हदीद वाज फीचरिंग देयर. बेला जो है शी एंड जीजी हदीद ये दे आर वेरी वेरी वोकल. ऑफ कोर्स क्योंकि वो पैलेस्टीनियन ओरिजिन है, उनके वालिद साहब पैलेस्टाइन से ही आए थे. सो उनकी दे आर वेरी वोकल फ़लस्तीनियों के हुकूक के हवाले से. और जैसे ये कैंपेन आई तो जो जूइश लॉबी थी वो एक्टिवेट हो गई. जो प्रो इजराइल लॉबी थे अमेरिका में, यूरोप में, वो एक्टिवेट हो गया. और उस पर इसका नतीजा ये निकला कि इवेंचुअली एडिडास ने जो है वो बेला हदीद वाली जो ये कैंपेन थी इसको इन्होंने जो है वो पुल आउट कर दिया. बिकॉज वो एड्स वो पूरी कैंपेन तो इज देयर बट वेयर एवर बेला हदीद फीचर्ड उन्होंने उसको जो है वो वहाँ से हटा दिया है. अब सीन ये हुआ है दैट बेला हदीद एंड अदर पार्टनर्स आफ्टर बेसिकली हुआ ये है कि उन्होंने एडिडास ने पहले बेला हदीद को सॉरी कहा. यार सॉरी यार अब हमें मजबूरियां हैं, हमें ये हटाना पड़ेगा. लेकिन अब कहते ही हैं दैट बेला हदीद इज गोइंग फॉर अ मेजर सॉर्ट ऑफ मेजर लिटिगेशन में जा रही हैं. एक बहुत बड़ा कॉम्पनसेशन सूट जो है वो फाइल करने वाली हैं. और उस पर फिर एडिडास ने एक बार फिर से जो है वो इनसे माफ़ी मांगी है और इनसे माफ़ी तलब की. अब देखते हैं कि बेला जो है वो इसमें माफ़ी इनको देंगी या नहीं देंगी. दैट रिमेन्स टू बी सीन. अच्छा इसमें जो है ना वो आपको पता है कि असल जो इनको गुस्सा है इसराइलियों को वो किस बात का है. वो इस बात का है कि ये जो कैंपेन है इस कैंपेन का जो नाम दिया गया है दैट इज SL72 campaign. Now this 72 represents the 1972 Munich Olympic Games. Munich Olympic Games आपको पता है these were the last Olympic Games जो कि जर्मनी में हुए थे. और म्यूनिख ओलंपिक गेम्स जो है वो इस वजह से भी जो है वो याद रखे जाते हैं कि वहाँ पे एक बड़ा वाक़या हुआ था और इसराइली एथलीट्स जो हैं फ़लस्तीनी 5 साल पहले 6 डे वॉर उनके पूरे मुल्क पे जो है वो कब्ज़ा कर लिया था इसराइलियों ने. और फिर इसराइली एथलीट्स को जो है वो अगवा किया गया था और फिर उसके बाद उनमें कुछ जो है मारे भी गए थे. और ये इसराइल की जो हिस्ट्री है मॉडर्न हिस्ट्री है उसमें ये बड़ी ट्रेजेडीज़ में इसका शुमार होता है. सो उनको ये प्रॉब्लम दिस इस पे एक मूव बाय द वे आप जाएंगे सर्च करेंगे म्यूनिख नाम की एक मूवी भी है जो कि इट इज़ ऑन द लाइफ ऑफ अ मोसाद एजेंट कि किस तरह दे ट्रैक डाउन all those Palestinians who were involved जो कि वो involved थे
एक एक करके किस तरह मारते हैं वो फ़लस्तीनियों को. सो वो ये उनको जो गुस्सा है इसराइलियों को वो ज़्यादा इस बात पे भी है कि 1972 जो कि इसराइल के लिए एक ट्रेजेडी है, उसकी कैंपेन में कैसे आप एक ऐसी मॉडल को ले सकते हैं जो कि खुद फ़लस्तीनी ओरिजिन है, ओरिजिन की है, और वो फ़लस्तीनियों के हकूक़ के हवाले से बात करती है. सो बहरहाल जी ये एक बड़ी कंट्रोवर्सी इस वक्त चल रही है. एडिडास 2 दफ़ा जो है वो इनसे माफ़ी का तलबगार जो है वो हो चुका है. बट लेट्स सी कि अब बेला हदीद उनको जो है वो माफ़ करती हैं या नहीं. बट बहरहाल चलें जी. इसके अलावा आपको मैंने थोड़ी देर पहले बताया दैट बिन्यामिन नेतन्याहू इज़ अराइविंग. इनफैक्ट ही हैज़ अराइव्ड. ये कल जो है ये पहुँच गए हैं, पहुँच गया है वाशिंगटन DC. और मैंने आपको ये बताया था कि यूएस कांग्रेस में जो है खिताब करने वाला है. अभी हमारे दोस्त ने मुझे कंफर्म किया है कि वाशिंगटन में बहुत बड़े प्रोटेस्ट जो हैं वो अरेंज किए जा रहे हैं. एट द टाइम बिन्यामिन नेतन्याहू विल बी स्पीकिंग एट द यूएस कांग्रेस. और कहते ही हैं कि जी अमेरिका के मुख्तलिफ कोनों से पीपल आर फ्लाइंग इनटू DC राइट नाउ. और वाशिंगटन में अमेरिकी कैपिटल हिल जो है आप जानते हैं कि वो एक बहुत ही उसे नेशनल मॉल कहते हैं. उसके सामने एक बड़े से पूल्स बने हुए हैं और ये पूल पानी के वाले, और बहुत ही जहाँ पे मशहूर अमेरिका के कुछ जलसे भी हुए हैं. आई हैव अ ड्रीम जो मशहूर स्पीच की थी एंड ऑल. सो वो उनकी जो कैपिटल हिल है इट्स के बिल्कुल सामने है. और वहाँ से अगर आप लिंकन मेमोरियल तक जो है वो एक बागीचा ही बना हुआ है और सिर्फ उसमें कोई पूल्स वो कहते हैं जी बड़ी तादाद में पीपल प्लान टुगेदर देयर एंड प्रोटेस्ट अगेंस्ट बिन्यामिन नेतन्याहू. लाखों में लोगों की जो है वो बात की जा रही है. अब कितने लोग इवेंचुअली वहाँ पे पहुँचते हैं और जमा होते हैं दैट रिमेन्स टू बी सीन. बट या आई थिंक एक दिलचस्प स्पेक्टिकल जो है ये होगा, एक अच्छा नज़ारा होगा देखने को कि अमेरिकन देखते हैं कितनी बड़ी तादाद में वहाँ पे जमा होते हैं. ज़ाहिर है उसमें अ लॉट ऑफ मुस्लिम्स आर गोइंग टू बी देयर, परमानेंट रेजिडेंट्स वहाँ के जो हैं वो भी होंगे, जो नेचुरलाइज सिटीजन्स हैं वो भी होंगे. बट असल चीज़ ये आती है कि अमेरिका के जो सफ़ेद फार्म और सियाह फार्म लोग हैं वो कितनी तादाद में वहाँ पर जमा होते हैं. दैट्स गोना बी इंटरेस्टिंग. लेट्स सी क्या होता है. कौन कौन से सियासतदान जो है वो इस पे तकरीर कर रहे होंगे. क्या बर्नी सैंडर्स अंदर बैठने के बजाय बाहर बैठे हुए होंगे और तकरीर कर रहे होंगे. वेरी इंटरेस्टिंग. दैट इज़ दिस सिचुएशन इज़ गोना बी देखना पड़ेगा जी इसमें क्या है सिलसिला. बट बहरहाल चलिए जी अभी आपको हम लिए चलते हैं एक ब्रेक की जानिब. दिस ऑफ कोर्स इज द लास्ट ब्रेक ऑफ माय शो. वापस आते हैं, प्रोग्राम कंटिन्यू करेंगे. डोंट गो एनीवेयर एंड कीप लिसनिंग. हैरान रह गया लाइक यार वो खलीलुर रहमान कमर साहब के हवाले से वो खबर, देखो खबर तो वो अफसोसनाक खबर है उनके साथ जो हुआ. यार किसी शक्ल तशद्दुद का निशाना नहीं बनाना चाहिए, लेकिन किसी ने मैंने एक ट्वीट पढ़ा कि रात 12 बजे आपको कोई खातून के घर तागूत का मतलब समझाने गए थे. मैं समझ रहा किसी ने शुगल किया है. अबे वाकई ये सवाल पूछा गया है यार. एक जर्नलिस्ट ने उनसे सवाल पूछा है ये वाला कि रात 12 बजे आप खातून के घर तागूत का मतलब समझाने गए थे. यार अबे क्या कौम है यार कसम से यार. और पूछ भी लिया इन्होंने, लेकिन खैर चले जी. और क्या बात है. और ये कहानी है. चले जी सीक्रेट सर्विस. अच्छा पाकिस्तानी ट्विटराटीज जो हैं वो थोड़े से हैरान हैं कि अमेरिका में सीक्रेट सर्विस के सरबराह उन खातून को जो है वो किस तरह कल ग्रिल किया गया यार. आई थिंक दैट जो उनकी बेसिकली कहानी क्या हुई है. कहानी ये हुई, आपको पता है कि डोनाल्ड ट्रंप, सुबह हमने इस पर मुख्तसर सी बात की थी लेकिन ज़रा बात कर लेते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप पे हमला हुआ. और डोनाल्ड ट्रंप पे जब हमला हुआ तो फिर उसके बाद इन्होंने किया ये कि जो अमेरिका की जो सीक्रेट सर्विस की हेड है उनको बुलाया. ओके जी, डायरेक्टर ऑफ सीक्रेट सर्विस, और उनको बुला के कल बाय पार्टिजान उनको जो है वो उनकी ग्रिलिंग हुई है कल. एक सेनेट की जो है वो स्टैंडिंग कमेटी आई कहना चाहिए कि एक मुश्तरका जो है वो उसके इजलास में जो है उन्होंने उनकी खातून की जो है ना वो बड़ी ज़बरदस्त ग्रिलिंग की है. सो वो ये एक ना एक इशारा था कि किस तरह जो मैच्योर डेमोक्रेसीज होती हैं वहाँ पे इदारों के दरमियान जो तवाज़ुन होता है वो किस तरह कायम रखा जाता है. सीक्रेट सर्विस डायरेक्टर का नाम है किम्बरली चीटल.
और शी टेस्टिफाइज ऑन ट्रम्प असैसिनेशन अटेम्प्ट, और इनकी ये एक मैराथन जो है, ये एक ग्रिलिंग हुई है जिसमें कहा यह गया है कि कैसा ऐसे हो सकता है कि इतना इंपॉर्टेंट बंदा, परहैप्स राइट नाउ अमरीकी सदर के बाद सबसे इंपॉर्टेंट आदमी, अदर इनफैक्ट सम पीपल वुड से दैट राइट नाउ इस वक्त जो जो बाइडन का हाल है उसमें शायद जो बाइडन से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आदमी है उसकी ज़िंदगी पे, आई मीन ही जस्ट सर्वाइव्ड बाय फ्यू मिलीमीटर्स, या आखिर कैसा हुआ। सो ये किम्बरली साहिबा जो है, आई मीन उन्होंने तकरीबन एक 6 घंटे की ग्रिलिंग जो है उनको ये फेस करनी पड़ी है। शी इज़ बीन अंडर, मैं सुबह बता रहा था आपको, काफ़ी ज़्यादा प्रेशर में है कि जी आप रिज़ाइन करें आप अपनी इस पोजीशन से, लेकिन खातून जो है वो रिज़ाइन करने को तैयार नहीं है। वो अभी भी यही समझती हैं दैट शी इज़ द बेस्ट पर्सन टू डू दैट जॉब। अच्छा, ट्रम्प पे जो हमला हुआ है इसमें अभी तक ये बात जो है क्लियर नहीं है कि इस बंदे का मोटिव जो है वो क्या है, और उसका मोटिव जो है वो समझ में अभी तक इनको आया नहीं है। इस बारे में जो इन्वेस्टिगेशन हैं वो अभी तक चल रही हैं, बट फिर भी यार अगर आप देखें ना कि वाकई जमहूरियत सही मानों में किस तरह ऑपरेट करती है, तो ज़रा कल की जो है ना ये आप इसकी हाइलाइट्स अगर आप देख लें कि सीक्रेट सर्विस की जो हेड खातून है उन्हें किस तरह जो है ना वो जमहूरी इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव जो हैं, अवाम के रिप्रेजेंटेटिव, उन्हें किस तरह जो है वो हक रखते हैं उनको ग्रिल करने का। वाह क्या बात है। अच्छा जी, इसके अलावा यार ये अब पता है मसला क्या हो गया, ये खलीलुर रहमान कमर की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है ना, ये इस लेवल की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो गई है कि हमें ये समझ में ही नहीं आ रहा कि इसमें क्या सच है और क्या झूठ है। अब मसलन नासिर सिद्दीकी साहब ने मुझको एक उनका कोटेशन भेजी है खलीलुर रहमान कमर का, ये कहना है, आई मेट द वुमेन लेट एट नाइट बिकॉज द डॉक्टर हैव एडवाइज मी टू अवॉइड सनलाइट। मैं खातून से रात में इसलिए मिला बिकॉज डॉक्टर ने कहा है कि मैं सूरज की डायरेक्ट रोशनी से जो है बचूं। सो जबरदस्त चैलेंज, ग्रेट, ओके। एंड देन और क्या सीन है, और ये सीन है, एक सेकेंड रुकिएगा यार, चलो जी, दैट इज गुड। और ये मैसेज शामिल करना था, मैं पता नहीं अभी मेरे सामने आया था और आई डोंट नो इट जस्ट वैनिश समवेयर, बट चलें, ओके। रोमाना कहती हैं आई एम रियली इम्प्रेस्ड विद द स्ट्रेंथ, एजिलिटी एंड हाइपर एक्टिविटी यू हैव। ओके, हाइपर एक्टिविटी, हाँ ये चीज तो अहमद में भी आई है मेरे बेटे में, हाइपर एक्टिविटी, सही कहा आपने बिल्कुल। चलिए, जिसके अलावा सर ट्रम्प WWE ड्रामा करियर में ऑल्सो बी एट प्ले, पॉलिटिक्स इज अ डर्टी गेम। देखो यार बात यह है कि डोनाल्ड ट्रम्प पे आपको जितनी गंद उछालनी थी ना, आप उछाल चुके हैं। ये समझने वाली बात है, समझें इस बात को आप, कि जितनी ज्यादा गंद इस पे उछाल सकते थे वो उछाल दी। अब आपके पास कुछ गंद उछालने को बचा ही नहीं है, यानी आपने अपने कार्ड्स को ओवर प्ले कर दिया। नाउ समथिंग वेरी सिमिलर वी नो हैपेंड इन पाकिस्तान, कार्ड्स को ओवर प्ले कर दिया गया और फिर उसका जो है ना वो उल्टी हुई सब तदबीरें, कुछ ना सेंटेंसेस ने काम किया। तो कुछ पाकिस्तान अमेरिका में भी जो है ना वो यही हुआ है कि अब आप वो WWE करियर, शोबिस करियर, प्ले बॉय, फलाना, ये एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर, ये कोई कहानी जो है ना अब ये काम करने वाली यहाँ पर है नहीं। शिराज अहमद कहते हैं यू डिडंट प्ले योर फेवरेट कोक स्टूडियो वर्जन। नो आई डिडंट प्ले एक्चुअली यार, नो। ओके जी, what is the perfect age bracket to rule a country? I don't think there should be any perfect, as long as आप mentally और physically fit हैं, you should be able to rule the country. Okay. अच्छा जी, फ़हीम अली खान कहते हैं ब्रो कोई कुछ भी कह दे, आप सॉन्ग अपनी मर्जी के ही चलाएंगे, फिर भी प्लीज प्ले जुनेद जमशेद, तुम कहती हो मेरे खत मुझको। यार वैसे आपने नहीं गलत बात कर दी हो, मेरा यू ब्रोक माई हार्ट फ़हीम ब्रो, मेरा दिल तोड़ दिया आपने यार ये बात बोल के, बिकॉज गरज बरस सावन गिर आयो, मैंने आप ही जैसे एक दोस्त की फरमाइश पर जो है वो ये गाना चलाया था। सो क्या कह सकते हैं इसमें। सो चलें जी, Adil, what do you say about Ammar Habib's explanation on the IPP and बिरयानी? अच्छा हाँ, ये अम्मार ने एक अच्छा मजेदार सा कल ट्वीट किया है। पाकिस्तान में इस वक्त IPP जो है वो इस वक्त एक बड़ा टॉपिक बना हुआ है और बड़ी हैरानी होती है। आपको पता है कि IPPs जिस तरह पाकिस्तान में ज़्यादातर बड़े बड़े बेनिफिशरीज जो होते हैं वो सियासतदानी कहीं ना कहीं निकल आते हैं। पाकिस्तान का एलीट तबका, एलीट कैप्चर है,
چند لوگ ہوتے ہیں جو کہ آپ کو ہر انڈسٹری میں نظر آ رہے ہوتے ہیں. ابھی آئی پی پی ایک الگ سے ٹاپک ہے, یہ واقعی ڈبیٹ یا ڈسکشن کرنے والا سمجھنے والی بات ہے, لیکن ہر کوئی اس وقت جو ہے نا وہ اپنی اس میں کر رہا ہے کارستانی. اس وقت ایسا لگ رہا ہے کہ نیشنل نیریٹو میں جو ہے نا وہ بالکل فرنٹ پہ آ گیا ہے. یہ سارے کے سارے لوگ ایسا لگتا ہے کہ پاکستان میں جو نیشنل سیکیورٹی کا ایک تھریڈ ہے ایکس پلیٹ فارم, اس میں آ کے اس وقت آئی پی پی. اچھا سب سے مزیدار بات یہ ہے کہ پاکستان کی جو ٹیلی کام منسٹری ہے وہ بھی ٹویٹر کا استعمال کر رہی ہے. یعنی سیریسلی اسپیکنگ یار مذاق ہے. ابھی 2 دن پہلے شہباز شریف صاحب کسی آئی ٹی پارک کا افتتاح ہے. پاکستان میں کتنے آئی ٹی پارک ہیں ویسے, اور یہ کیا کر رہے ہیں ہم آئی ٹی پارک میں, مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا. پب جی کھیلتے ہیں بیٹھ کے ہم لوگ لگتا ہے آئی ٹی پارک میں, مجھے سمجھ میں نہیں آتی بات. لیکن شہباز شریف صاحب وہ بھی ٹویٹ اس پہ جو ہے نا وہ وزارت آئی ٹی جو ہے وہ اس پہ کر رہی تھی, ایکس پلیٹ فارم پہ کر رہی تھی. تو اس وقت ایکس پلیٹ فارم پہ پاکستان میں جس ٹاپک پہ بہت زیادہ ڈسکشن ہو رہی ہے وہ ہے انڈیپینڈنٹ پاور پروجیکٹس. اور ایسا لگ رہا ہے کہ ہر کوئی جو ہے نا وہ اس وقت جو ہے نا, اچھا میں سب سے زیادہ حیرانی مجھے اس بات پہ ہو رہی ہے کہ نون لیگ کے کچھ سپورٹر جو ہیں وہ آئی پی پی کو بلیم کر رہے ہیں, اور سم ہاؤ دے آر بلیمنگ عمران خان فار دیٹ. لائک واقعی ایک نیکسٹ لیول آف ڈیلوژن چاہیے ہوتا ہے واقعی کہ وہ الٹی کہانی چلانے کے لیے. لیکن ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے یہ والا نیریٹو اب بک نہیں رہا ہے. ہمیں پتہ ہے پاکستان میں کہ آئی پی پی کے معاہدے کنہوں نے سائن کیے تھے, اینڈ کتنی بڑے بڑے پاکستان کے سیاسی خاندان جو ہیں they are the beneficiaries of these IPP charges and all, یہ capacity payments and all. یہ کبھی بیٹھ کے پاکستان کے اکاؤنٹیبلٹی کے جو ادارے ہیں, نام نکلنے والا تھا میرے منہ سے, پاکستان کے بڑے بڑے اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے ہیں, کبھی بیٹھ کے وہ اس کی انویسٹیگیشنیں کھولیں گے, کبھی بیٹھ کے اس کی وہ انکوائریز کریں گے. تو پھر ظاہر ہو سکتا ہے کبھی کہیں بیٹھ کے کی بھی ہو فارغ ٹائم میں کوئی ایک ڈی جی صاحب کو لگا دیا ہو, جاؤ یار ذرا یہ آئی پی پیز کے معاہدے تو دیکھ کر آؤ, یہ کیا سائن کیے تھے 2013 میں ہم نے, اور یہ سارے. تو ہو سکتا ہے کبھی کھل کے یہ سامنے آئیں, کتابیں لکھی جائیں گی ان میں یار کس طرح اس ملک کو جو ہے نا وہ. اور پھر بھی وہ بولتے ہیں احسن اقبال صاحب کہ اگر ہم یہ معاہدے سائن نہ کرتے تو اس وقت ملک اندھیروں میں ہوتا. تو اس پہ کامران خان نے صحیح کہا تھا کہ اندھیروں میں تو ابھی بھی, آپ کے معاہدے سائن کرنے کے بعد فرق کیا پڑ گیا سر 10 سال بعد. This is Mira FM 107.4.